अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो। बात करेंगे आज हम यूरेनस की। ये क्या करता है, कैसे करता है और कब कब क्या कर गुल खिलाता है, इसके बारे में। क्योंकि ये 84 साल के बाद यानी 84 ईयर के बाद 7 जुलाई 2025 को ये अपना हाउस चेंज कर रहा है और बुर्ज जौज़ा में ये ट्रांजिट कर रहा है। और एस्ट्रोलॉजी में यूरेनस को बगावत, इनकलाबी तब्दीलियों, जहनी बेदारी, आज़ाद ख्याली और गैर मुतवक्को वाक़यात का नुमाइंदा समझा जाता है। ये नए ख्यालात को हवा देता है, पुराने निज़ाम सोचो ख्यालात को हिला के रख देता है। यूरेनस पुरानी रवायात को मुस्तरद कर देता है, चाहे इस वजह से सारे निज़ाम ही क्यों न धर्म भरम हो जाए, परवाह नहीं होती इसको किसी के भी। ये सारा कुछ बस किए चला जाता है क्योंकि इसने ये कुछ करना होता है। रोज़मर्रा मामूलात गोया एक झटके में जैसे बदल के रह जाएंगे, ज़हनों में इनकलाबी ख्यालात की भरमार होना शुरू हो जाती है। अमूमी ज़िंदगी जो है या निज़ाम ज़िंदगी जो है बिल्कुल हिल के रह जाता है। इस अरसे में तवक्कुआत के बरक्स वाक़यात जो है वो पेश आना शुरू हो जाते हैं। आपको अपनी ज़िंदगी यूँ लगेगी जैसे किसी फिल्म का हिस्सा हो, बिल्कुल एक फिल्म की तरह से आप इसको सारे को अज्यूम कर सकेंगे या विजुलाइज कर सकेंगे। और जब यूरेनस बुर्ज जौज़ा जैसे ज़हीन, मुतहर्रिक और मुतजस्सिस यानी बिल्कुल क्यूरोसिटी होती है ना, उस बुर्ज में दाखिल होता है, तो ये आपकी ज़िंदगी में और दुनिया में क्या क्या तब्दीलियां लेके आएगा, आज हम इस वीडियो में इसी पे बात करेंगे। और बात शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और बेल ज़रूर पुश कीजिएगा। और ये इल्मी चूँकि ये वीडियो होती है और इसको दूसरों के साथ शेयर करके इल्म को शेयर करने से सवाब मिलता है, तो सवाब ज़रूर पाया करें। तो जी बात शुरू करते हैं अब हम कि ये जो इसका टाइम कितना है। टाइम है जनाब 7 साल इसने बुर्ज सौर में गुजारे, यानी टॉरस में 7 साल गुजारने के बाद अब ये 7 जुलाई 2025 को जब ये बुर्ज जौज़ा में ट्रांजिट करेगा। और फिर इसका फेज़ भी मैं साथ साथ बता दूं कि 2 महीने बाद ही बुर्ज जौज़ा में गुजार के 6 सितंबर 2025 को ये रेट्रोग्रेड हो जाएगा, यानी रुजत का शिकार होगा। और 8 नवंबर 2025 को वापस बुर्ज सौर की जो आखिरी डिग्रियां हैं उनमें वापस आ जाएगा। और 4 फरवरी 2026 तक ये बुर्ज सौर में यानी टॉरस में ही रहेगा। और उसके बाद 26 अप्रैल 2026 को बुर्ज जौज़ा में वापस आ जाएगा। और फिर मई 2033 तक बुर्ज जौज़ा में ही क़याम पज़ीर रहेगा, पक्का कब्जा करके बैठ जाएगा, फिर उसके बाद नहीं ये जाने का कहीं भी। और 6 सितंबर 2025 से लेकर 26 अप्रैल 2026 तक का ये अरसा है, ये टाइम पीरियड हमें ज़हनी और असाबी तौर पर तैयारी का मिलेगा। जैसे किसी इम्तहान की तैयारी के लिए कुछ वक्त कुदरत की तरफ से दिया जाता है, तो इसी तरह से ये हमें भी मिलेगा। क्योंकि आने वाला वक्त जो है वो इंतहाई फास्ट यानी तेज़ और मुतहर्रिक होगा, तो उसमें फिर हमें संभलने का शायद मौका ना मिल सके। इसलिए हमें मुकम्मल तैयारी जो है इसी टाइम में करनी होगी, जो टाइम हमें कुदरत की तरफ से दिया जा रहा है। तो 7 साल बाद जब यूरेनस जो है बुर्ज सौर जैसे फिक्स्ड और पुरानी रवायात वाले जो बुर्ज हैं उसमें जकड़े रहने के बावजूद, लेकिन वहाँ बहुत ज़्यादा अनकम्फर्टेबल था और अपने आप को बिल्कुल जकड़ा हुआ था, इसकी आज़ादी सल्ब हुई थी। तो जब ये यूरेनस जो है ये एक एयर साइन यानी बुर्ज जौज़ा जो है वो हवाई बुर्ज है, उसमें आएगा तो आके डेफिनेटली अपने आप को खासा अच्छा और आरामदेह यानी कंफर्टेबल फील करेगा। क्योंकि बुर्ज जौज़ा म्यूटेबल भी बुर्ज है ये, और इस बुर्ज की वजह से जो लचकदार और हालात के ताबे जो हालात वाक़े आते हैं वो डलने वाले इसी बुर्ज के अंडर आते हैं। और यूरेनस भी चूँकि आज़ाद तबीयत का मालिक है, दोनों की फितरत और तजस्सुस से भरपूर यानी क्रॉसिटी, तब्दीली और नित नए तजर्बात करने वाली चूँकि फितरत है, इसलिए वो कहते हैं ना खूब गुजरेगी जब मिल बैठेंगे दीवाने दो। तो ये देखते हैं ये 2 बंदे जो हैं, ये 2 हस्तियाँ, 2 इस वक्त जो हमारे सामने कुदरत के शाहकार आते हैं, तो ये क्या कुछ गुल खिलाएंगे। जैसा कि मैं अभी आपको बता चुका था कि यूरेनस जो है वो तब्दीली, बगावत, ज़हनी बेदारी और सामने आने वाली गैर मुतवक्को रुकावटें जो हैं उनका नुमाइंदा कहा जाता है, उसका स्टार कहलाता है। और बुर्ज जौज़ा जो है वो ज़ायचा का तीसरा बुर्ज जो नौजवानों उससे मुतल्का है, सीखने सिखाने, दिमाग, अक्ल, ट्रांसपोर्टेशन और मीडिया कम्युनिकेशन का बुर्ज ये कहलाता है, इससे निस्बत है इसकी सारी। और अगले 8 साल जो है लगभग गैर मुतवक्को और तेज़ी से बदलते हुए हालात का चूँकि दौर होगा वो, तो ये वक्त तब्दीलियों, इजादात और नई सोचों का साबित होगा। ये तब्दीलियाँ तेज़ रफ्तार हो सकेंगी और जहनों पर इसके शदीद असरात मुरतब होंगे।
جو لوگ ذہنی لحاظ سے مضبوط اور مستحکم ہوں گے وہ اس وقت کو استعمال کر کے اپنے لیے نئے راستے، نئے آئیڈیاز اور نئی انوویشن جو ہے وہ کرنے میں کامیاب ہو سکیں گے اور کامیابیاں سمیٹ کر دوسروں سے آگے نکل سکیں گے۔ لیکن اگر ہم جیمنائی کے جو نیگیٹو آسپیکٹ ہیں ان کو دیکھیں برج جوزا کے، تو منفی پہلو یہ اکارڈنگ ٹو ٹائم آف برتھ جو آپ کے ذائچہ میں اگر وہ اس وقت منفی جو ایلیمنٹ زیادہ ہوں گے یا اس کی پوزیشنیں یا ڈگریاں وہ منفی طبع کی طرف ہوں گی، تو وہ افراد جو ہوں گے وہ الجھن کا شکار ہوں گے، شدید ذہنی دباؤ، اعتماد کا فقدان، یا پھر کہتے ہیں ڈوئلٹی جس کو دوگلاپن بھی کہا جاتا ہے، اپنی شخصیت کا جو ہے نا بالکل وہ بکھرا ہو، ان کو لگے گا بکھری ہوئی شخصیت ہے، اور جو ٹیکنالوجی کا جو ہے غلط استعمال ہے وہ اس طرف بھی جا سکتے ہیں، کیونکہ یہ برج جوزا جو ہے انسانی نفسیات کی دوہری فطرت جو ہے اس کو بھی نمایاں کرنے کا یہ علمبردار ہوتا ہے، نمائندہ گنا جاتا ہے یہ۔ اب دیکھتے ہیں جی کہ یورینس جو ہے وہ برج جوزا میں اپنی ان 8 سالوں کے دوران دوسرے بڑے اور اہم سیاروں کے ساتھ جو آسپیکٹ بنائے گا وہ آنے والے دور پر گہرے اثرات مرتب کرنے کا سبب بنیں گے۔ برج جوزا میں یورینس 29 اگست 2025 سے برج حمل میں چونکہ نیپچون کے ساتھ اپنی پہلی سیکسٹائل بنائے گا، اور 2033 تک یورینس اور نیپچون 4 بار جو ہے وہ سیکسٹائل بنائیں گے۔ یہ میں نے بہت زیادہ کوشش کر کے سمرائز کرنے کی کوشش کی ہے تاکہ اتنی زیادہ ڈیٹیل نہیں ہو کہ آپ جو ہے نا اس سے کیا کہتے ہیں بیزار ہو جائیں، تو اس لیے میں نے مختصر پوائنٹ جو ضروری ہیں وہ رکھتی ہیں، جب وقت آتا جائے گا اس پہ ڈیٹیل سے بات کرتے چلے جائیں گے۔ 2025 سے 2033 تک کا دور جو ہے وہ ایک اور بھی انقلابی پہلو رکھتا ہے، جو خاص طور پر روحانیت اور جو بھی ہمارا نالج کا راستہ ہے، علم و تدریس جو ہے، اس کے علاوہ فنون لطیفہ جو ہے، ان شعبوں سے وابستہ جو متعلقہ بھی ہے، اور اس میں بھی بہت سارا کچھ آپ کو جو ہے وہ تبدیل ہوتا ہوا یا نئی اس کی جہتیں آپ کے سامنے آتی چلی جائیں گی ان 8 سالوں میں۔ یورینس کا دوسرا بڑا اسپیکٹ جو ہے نا برج دلو میں موجود پلوٹو سے وہ ٹرائن کی شکل میں ہوگا، اور یہ والا جو ہے یہ 18 جولائی 2026 سے شروع ہو کر 2033 تک جو ہے وہ 3 بار یہ جو ٹرائن بنے گی۔ یورینس جہاں انقلابی تبدیلیوں اور بے ساختہ تغیرات جو ہے یعنی بہت زیادہ تبدیلیاں اور وہ کیا کہتے ہیں اپس ڈاؤن کرنے کا سبب بنتا ہے، وہیں پلوٹو گہری ارتقائی تبدیلیوں کا مظہر ہوتا ہے۔ چونکہ جوزا اور دلو دونوں ہوائی بروج ہیں، اس لیے یہ ٹرائن معلومات، ٹیکنالوجی اور نیٹ ورکس میں برق رفتاری سے یعنی بجلی کی سپیڈ سے جو ہے نا وہ ترقی کا سبب بنے گی۔ اس میں پھر کوئی بھی ہیلو اجت نہیں ہوگی، بس کام آگے بڑھتا چلا جائے گا۔ آخر میں زحل جب 2032 میں برج جوزا میں ہوگا تو برج جوزا میں ہی موجود یورینس کے ساتھ 28 ڈگری پر کران کرے گا، جہاں سے ایک نئے اجتماعی، سماجی اور فکری دور کا آغاز ہوگا، جہاں انقلاب اور ذمہ داری اکٹھے جو ہے نا مل کے آگے بڑھیں گے یا کام کریں گے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ یورینس کے اس پورے سفر کے دوران یورینس اور مشتری یعنی جوپیٹر کے درمیان کوئی بڑا آسپیکٹ بنتا نظر نہیں آتا، یعنی نہیں بنے گا، یہ بالکل الگ سے ہے۔ یہ بہت زیادہ ایک حیرت کی بات ہے، لیکن یہ نظام قدرت ہے، اس میں کوئی انسان تو دخل دے نہیں سکتا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ یورینس کے جو برج جوزا کی اس دور میں زندگی کے مختلف شعبوں پر جو ہے نا کیا کیا اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ سب سے پہلے دیکھیں گے تو قدرتی اور ماحولیاتی جو تبدیلیاں ہیں۔ یورینس کا جو برج جوزا میں قیام ہے وہ موسمی کیفیات پر بھی اثر انداز ہوگا، خاص طور پر ہوا سے جڑے مظاہر جیسے آندیاں، طوفان، بگولے اور جنگلات میں لگنے والی آگ وغیرہ، ان چیزوں پہ یہ بہت زیادہ اثر انداز ہوگا۔ چونکہ جوزا کا عنصر ہوا ہے یعنی ایئر سائن ہے، تو اور یورینس کا مزاج انتہا پسندی ہے، اس لیے ان قدرتی آفات کی شدت میں اضافہ ممکنہ طور پر سامنے آ سکے گا۔ دوسرا اس کا جو شعبہ ہے ہمارے لیے سب سے زیادہ اہم ہے وہ ہے میڈیا، تعلیم اور اے آئی کی جو ترقی ہے۔ ابھی تو آپ نے سنا ہوگا اے آئی چل رہی ہے آگے سے آگے، اب اس کی ترقی کا دور شروع ہونے والا ہے۔ اب میڈیا میں بھی بڑی تبدیلیاں جو ہیں متوقع ہیں، بڑے روایتی ادارے پیچھے ہٹیں گے اور پوڈ کاسٹنگ، لائیو اسٹریم اور چھوٹے مگر مؤثر جو ہے انڈیپینڈنٹ میڈیا ادارے سامنے آ سکیں گے۔ ڈیلٹا انالیٹکس آپ انالائز جب اس کو کریں گے اور مصنوعی ذہانت یعنی اے آئی کے میدان میں بہت بڑی پیش رفتیں جو ممکن ہو سکیں گی۔ ڈیجیٹل ٹیکنالوجی جو پہلے ہی ہر جگہ موجود ہے، اب تعلیم دینے کے نئے غیر روایتی انداز جو ہے ان کو سامنے لائے گی، اور روایتی ڈگری کا تصور ہی تبدیل ہو کے رہ جائے گا۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ ایک اور بڑا اہم شعبہ ہے وہ ہے جنیاتی علاج،
جین سے ریلیٹڈ جو ہے اگلے 8 سالوں میں یہ جنیاتی علاج کی جو ٹیکنالوجیز ہیں جو ایک انسان کی ذاتی بیماریوں کو اس کی جینز کے مطابق پروفائل کر کے مزی امراض جیسے کہ ایڈز ہے، کینسر ہے، اس طرح کی بیماریوں کا علاج کرنے والی ٹیکنالوجیز سامنے آ سکیں گی۔ اگر اس کے بعد زندگی کا جو سب سے اہم حصہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ہمارا موو کرنا، تو اس کے لیے نقل و حمل اور اس سے متعلقہ ٹیکنالوجیز۔ برج جوزا اور یورینس دونوں ہی بے چین توانائی رکھتے ہیں یا کہیں ٹھہرنا نہیں چاہتے۔ جب یہ دونوں اکٹھے ہوں تو نقل و حرکت جو ہے یعنی ٹرانسپورٹیشن آپ کی اور سفر کی جو دنیا ہے اس میں انقلاب آ جاتا ہے، خاص طور پر الیکٹریکل جو گاڑیاں ہیں اور ہوا بازی سے جڑے جو شعبے ہیں ان میں کوئی نئی ٹیکنالوجی ایسی آئے گی کہ جو گیم چینجر ثابت ہو سکے گی۔ اڑنے والی گاڑیوں کو بھی آپ عملی طور پر دیکھ سکیں گے، ہائپر سونک سفر یا یہاں تک کہ ٹیلی پورٹیشن جو ہے آپ کا ٹیلی پورٹیشن جو ہے اس کو اب میں ابھی شاید لمبا کام ہو جائے گا، بہت زیادہ مثالیں دینا پڑیں گی آپ کو سمجھانے کے لیے، تو اس کے بھی ابتدائی تجربات جو ہے نا وہ شروع ہو جائیں گے اور اس کے رزلٹ بھی ہمارے سامنے آنا شروع ہو جائیں گے۔ مارکیٹنگ اور لینگویجز یا زبانیں، جوزا کا جو تعلق جو ہے وہ سیلز، مارکیٹنگ اور زبانوں سے ہے، لینگویج وغیرہ سے ہے۔ جو جوزا افراد ان شعبوں سے میں کام کرتے ہیں نا انہیں آنے والے برسوں میں بہت کچھ نیا سیکھنے اور اپنانے کو ملتا رہے گا۔ ہو سکتا ہے مستقل طور پر دفتر میں بیٹھ کے کام کرنے کا رجحان ہی بالکل ختم ہو کے رہ جائے، خاص طور پر زبان سیکھنے اور آن لائن ایجوکیشن کے شعبے جو ہیں وہ تیز رفتاری سے ترقی کر سکیں گے۔ آپ نے بہت سارے صنعتی انقلاب کی باتیں سنی ہوگی ماضی کی، تو چوتھا صنعتی انقلاب جو ہے یہ میں نے ایک ہیڈنگ رکھی ہے، تو یہ ہے یورینس اور پلوٹو کی جو ٹرائن کی وجہ سے 2025 سے 2030 کے دوران ہم بجلی، نیورو سائنسز، اسپیس ٹیکنالوجی، کوانٹم کمپیوٹنگ اور دیگر جو جدید شعبے ہیں ان میں ترقی ہوتی ہوئی دیکھ پائیں گے۔ یہ ترقی قدیم دور کے جو سپننگ جنی جیسی مشینوں کے وقت کو دہراتا ہے، مگر اس بار ڈیجیٹل اور قدرتی وسائل کا امتزاج اس صنعتی انقلاب میں شامل ہوں گے۔ یہ جو ہمارا اس وقت ریولوشن آئے گا اس میں خاص طور پہ ڈیجیٹل اور قدرتی وسائل جو ہے ان کو یکجان کر کے یا کمبائن کر کے آگے بڑھا جائے گا، تو اس کے بارے میں بہت ساری نئی چیزیں سامنے آ سکیں گی۔ اب اگر اس کو انفرادی اور سماجی اثرات اس کے دیکھے جائیں تو یورینس جب برج جوزا میں ہوتا ہے تو وہ معاشرتی ڈھانچوں کی بنیادیں ہلا کے رکھ دیتا ہے، چاہے وہ خاندان ہو، دوستوں کے گروہ ہوں یا تعلیمی حلقے ہوں۔ پہلے سے بنائے گئے ڈھانچے جو ہیں وہ ٹوٹنا شروع ہو جاتے ہیں اس کے برج جمنائی میں جب یہ ٹرانزٹ کرتا ہے۔ تو انفرادی سطح پر بھی تجسس اور جستجو میں یہ اضافہ کرنے کا باعث بنے گا۔ لوگ زیادہ سوالات پوچھنا شروع ہو جائیں گے، زیادہ سیکھنے کی خواہش کریں گے اور معلومات کے پیاسے نظر آئیں گے، بہت زیادہ ہنگر ہوں گے کہ کچھ نہ کچھ حاصل کرنے کے لیے، سیکھنے کے لیے، نیا کچھ جاننے کے لیے۔ اب سیاسی بیداری اور انقلابی تحریکیں جو ہیں اس کا چونکہ چولی دامن کا ساتھ ہے یورینس کے ساتھ، تو دیکھتے ہیں کہ برج جوزا جو ہے وہ علم، سوال اٹھانے اور معلومات کے بہاؤ کا چونکہ برج بھی ہے۔ جب یورینس جیسے بغاوتی اور انقلابی سیارے کی اس میں موجودگی میں عام لوگ معلوماتی آزادی کے ذریعے خود شناسی اور اظہار کی طاقت پائیں گے، یورینس برج جوزا میں عوام کے ذہنوں کو جھنجھوڑتا نظر آئے گا، انہیں جاگنے پر مجبور کرتا ہے۔ نتیجتاً لوگ خود سوچنا شروع ہو جاتے ہیں، سوال اٹھانا شروع کر دیتے ہیں اور طاقتور جو طبقات ہیں یا ارباب اختیار ہیں ان سے جواب مانگنا شروع کر دیتے ہیں۔ یورینس برج جوزا میں جب دوسرے سیاروں سے تھوڑا سا ہارڈ آسپیکٹ جو ہے نا وہ بنائے گا تو پھر دھماکہ خیز سیاسی بیداریوں اور تحریکوں کا جو پھلنا متوقع ہوتا ہے۔ ایسے میں یہ چیزیں سامنے امکانی طور پر آ جاتی ہیں۔ سوشل میڈیا، اے آئی اور ڈیجیٹل ٹیکنالوجی ان تحریکوں کو مزید تیز کرنے کا سبب بنتی ہیں، اس لیے معاشروں میں شدید نظریاتی تقسیم، تضاد اور ہم مقابلہ وہ یعنی میں اپنی ذات کو اگر لوں تو پھر وہ جو بھی سامنے آپ کے آئے گا، تو یہ اس طرح کا ماحول جو ہے نا وہ ہر ایک کے ساتھ ایسا ہی وہ محسوس ہونا شروع ہو جائے گا۔ اور یہ دور جو ہوگا یہ ایک ذہنی اور معلوماتی انقلاب کا جو ہے نا وہ دور ہوگا، جو نہ صرف عالمی سیاست اور معیشت کو یعنی فائنانس کا جو متعلقہ شعبے ہیں سب کو ہلا کے رکھ دے گا، بلکہ افراد کو بھی نئے فکری، تعلیمی اور تخلیقی راستوں پر لے جانے کا سبب بنے گا۔ جب بھی سیارہ یورینس جو ہے وہ برج جوزا میں آتا ہے، تاریخ گواہ ہے کہ دنیا میں بڑے انقلابات، جنگیں اور معاشرتی تقسیم دیکھنے کو
ملی ہے۔ اب میں تھوڑی سی ذرا ماضی کی ایک دو ہنٹ دے کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر ایسا ہوتا کیوں ہے؟ برج جوزہ سیارہ عطارد کے زیر اثر ہوتا ہے، جو کہ بات چیت، ذہانت، نظریات اور دماغی صلاحیتوں کا حاکم ہے، یعنی رولنگ پلانٹ ہے۔ دوسری جانب یورینس ایک غیر متوقع، انقلابی اور آزادی کا سیارہ ہے، جو روایات کو توڑتا ہے اور تبدیلی لانے کا سبب بنتا ہے۔ جوزہ کی علامت جڑواں شخصیات، جو دو مختلف نقطہ نظر، دو ذہنوں اور تقسیم کی علامت ہے۔ اس برج میں ہمیشہ دو رائے، دو سوچیں یا دو راستے سامنے آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ جوزہ مقامی برادریوں کا برج بھی ہے، جبکہ یورینس عالمی برادری اور انسانی حقوق سے جڑا ہوا ہے۔ جب یہ دونوں اکٹھے ہوتے ہیں تو ہم ارد گرد کے لوگوں، ہمسایوں، دوستوں اور معاشرے میں پیدا ہونے والی تقسیم کو دیکھنا شروع ہو جاتے ہیں، اور بہت واضح انداز میں دیکھتے ہیں۔ جو جوزہ اظہار رائے، سوال کرنے اور مختلف نقطہ نظر سننے کا جو برج ہے، مگر اس کی دو رخی فطرت کی وجہ سے ہم ایک ہی وقت میں مختلف زاویوں سے سوچنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ جیسے ایک فرسٹ تھاٹ ہوتی ہے، ایک سیکنڈ تھاٹ آ جاتی ہے، پھر بندہ کنفیوژن کا شکار بھی ہو جاتا ہے اکثر اوقات میں، اگر اس کا نالج مکمل نہیں ہے تو ایسے میں معاشرے میں جو ہے بڑے پیمانے پر نظریاتی اور عملی تقسیم جو ہے وہ دیکھنے کو ملتی ہے۔ اب تاریخی اعتبار سے اگر دیکھ لیتے ہیں کہ جب بھی یورینس جو ہے برج جوزہ میں آیا تو کیا کیا واقعات رونما ہوئے، کیا حالات تھے، اور کون سی سائنسی ایجادات جو ہے نا اس وقت سامنے آئی تھیں۔ سب سے پہلے تو بات کرتے ہیں سب سے بڑا ملک امریکہ، جو 1776 176 جو ہے اس سے شروع ہو کے 177 تک، یعنی 1779 میں یورینس کی برج جوزہ میں موجودگی کے دوران جو برطانوی بادشاہت ہے برٹن، جس کو آج بھی وہ گریٹ برٹن کہتے ہیں، تو اس کے چونکہ شہنشاہیت تھی، اس کے خلاف بغاوت کی وجہ سے وجود میں آیا۔ اس وقت لوگوں نے آزادی، حق خود ارادیت اور اپنے نظریات کے لیے لڑائی لڑی تھی۔ اور سائنسی ایجادات میں اس دوران پہلی بار گرم ہوا والے غبارے فضا میں اڑے، سائنسدانوں نے بجلی کے بنیادی اصولوں پر تحقیق کی، جس نے آگے چل کر بجلی کی ترسیل، بیٹری اور برقی ایجادات کی جو ایجاد ہیں، برقی آلات کی، تو اس کا راستہ کھولا۔ بھاپ کی مشین میں بہتری، فصلوں کی کٹائی کے آلات اور پرنٹنگ پریس کی مشینوں میں تکنیکی تبدیلیاں جو رونما ہوئیں۔ پھر اس کے بعد دوسرا فیز آیا، وہ 1859 سے لے کے 1866 تک یورینس برج جوزہ میں تھا۔ تو امریکہ کی شمالی اور جنوبی ریاستوں میں آپس میں انسانی غلامی، ریاستی خود مختاری، انسانی حقوق اور ٹیرف پر جو خانہ جنگی ہوئی، جس سے امریکی قوم تقسیم ہو گئی۔ ٹیرف کے بارے میں آج کل جو چل رہا ہے بہت زیادہ ملکوں کے دوران میں، خاص طور پر امریکہ کی طرف سے جو معاملات اٹھائے جا رہے ہیں، تو اس کی وضاحت کرنے کی ضرورت یہاں نہیں ہے، آپ کو سمجھ لینا چاہیے کہ اس وقت بھی کچھ ایسے معاملات تھے۔ 1859 سے 1866 کے دوران جب یورینس برج جوزہ میں تھا تو دنیا میں سائنسی سوچ اور ایجادات کا ایک انقلابی دور جو اس وقت شروع ہوا۔ اس عرصہ میں چارلس ڈارون جو ہے اس نے تھیوری پیش کی، جس نے حیاتیات اور مذہبی خیالات جو ہے نا ان کو چیلنج کیا، جبکہ جیمز میکسویل نے برقی اور مقناطیسی میدانوں کے نظریات کو ایک ماڈل میں سمو دیا، جو بعد میں جدید فزکس اور کمیونیکیشن جو ٹیکنالوجی ہے اس کی بنیاد بنا۔ اسی دوران گریگ مینڈل نے جنیات کے جو اصول تھے وہ دریافت کیے، جو آگے چل کر بیولوجی کی بنیاد بنے، اور اسپیکٹروسکوپی میں ترقی نے کائناتی مطالعے کے نئے دروازے کھولے۔ الفریڈ نوبل نے ڈائنامائٹ جو ہے اس کو محفوظ بنانے کا طریقہ ایجاد کیا، جو تعمیرات اور صنعت میں انقلاب لے کے آیا۔ برج جوزہ کی علمی، فکری اور رابطے سے جڑی توانائی کے ساتھ جب یورینس جیسا انقلابی سیارہ ملتا ہے تو سوچ، علم اور ٹیکنالوجی میں غیر معمولی پیش رفت ممکن ہوتی ہے، جیسا کہ اس دور میں ہوا۔ دوسری عالمی جنگ 1939 میں جرمنی کے پولینڈ پر حملے سے شروع ہوئی، جہاں جاپان اور اٹلی جرمنی کی مدد کر رہے تھے، اور امریکہ، برطانیہ، فرانس، سوویت یونین جو ہے اس کو اسلحہ، خوراک، ساز و سامان جو ہے نا فراہم کرتے رہے۔ لیکن جب 1941 میں یورینس برج جوزہ میں آیا تو 7 سپٹمبر 1941 کو جاپان نے امریکہ کے پرل ہاربر یعنی ہوائی جزیرے میں جو یہ پورٹ تھی تو اس پر فضائی حملہ کیا، جس کے بعد 8 دسمبر 1941 کو امریکہ پوری طرح سے دوسری عالمی جنگ جو یورپ سے ایشیا تک میں پھیلی ہوئی تھی اس میں شامل ہو گیا۔ جو دوسری عالمی جنگ جو ہے وہ 1945 تک جو ہے نا یہ جاری رہی، لیکن یورینس جو ہے برج جوزہ میں 1949 تک موجود رہا۔ اب اس نے کیا
کہ جب دوسری جنگ عظیم اپنے اختتام کو پہنچی اور نو آبادیاتی نظام یعنی جو کالونیلزم تھا اس کا جو خاتمہ ہوا تو یا ہونے لگا، تو اس شکل میں جو یورینس کی برج جوزہ میں موجودگی چونکہ وہ تھی، وہاں آزاد خیالی، تیزی سے بدلتی ہوئی سوچ اور نئے نظریاتی ربط جو تھے ان کو فروغ دیا، جس سے نئے سیاسی نقشے یعنی ملکوں کی تشکیل جو ہے نا اس دوران ہوئی۔ اس دوران جو ممالک بنے ان میں اہم ترین ممالک میں ہندوستان کی برطانیہ سے آزادی اور پاکستان اور بھارت جیسی ریاستوں کا وجود عمل میں آیا۔ یورینس نے نو آبادیاتی نظام جو ہے اس کی زنجیروں کو توڑا، نظریاتی تقسیم کو تقویت دی، اور برج جوزہ نے نئے سیاسی بیانیے اور آئینی گفتگو کو ممکن بنایا۔ اور برج جوزہ کی طوری فطرت جو ہے ڈوئلٹی کی وجہ سے مذہب اور قومیت کی بنیاد پر الگ ریاست کے قیام جو ہے اس کا سبب بنی۔ اس دوران ہی 22 اکتوبر 1947 سے جو ٹائم شروع ہوا اس میں 1 جنوری 1949 تک پاکستان اور بھارت میں کشمیر کے معاملات پر پہلی جنگ بھی جو ہے نا وہ شامل ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور اہم ترین جو ہے واقعہ وہ یہ تھا کہ اسرائیل 14 مئی 1948 کو اس کی تشکیل بھی ہوئی، یعنی اس وقت اس کا قیام جو ہے نا وہ عمل میں آیا، جو کہ برج جوزہ مذہب اور قومیت کی بنیاد اور یورینس کی نظریاتی تقسیم کی بنیاد پر بنا۔ اور بہت سارے ممالک جو ان دنوں میں آزاد ہوئے ان میں بہت سارے ممالک جو ہے نا وہ ایسے نظریاتی، خاص طور پہ اس میں مذہب بھی شامل ہے، اس کی بنیاد پر بھی وجود میں آئے، جن کا اگر میں ذکر شروع کروں گا تو ایک لمبا سلسلہ شروع ہو جائے گا، پھر کسی وقت اس کا میں آپ کو ضرور اس کے بارے میں معلومات مہیا کروں گا۔ باقی ممالک جو اس دوران جو ہے نا عمل میں آئے ان میں شام، لیبنان، اردن، سری لنکا، میانمار، فلپائن، انڈونیشیا، چین، آئس لینڈ، شمالی اور جنوبی کوریا جو ہے ان کا قیام بھی جو شامل ہے، اور یہ بھی یورینس اور برج جوزہ کی علامتی قوتیں جو ہیں ان کا نتیجہ، ان کا قیام ملکوں کا کیا جاتا ہے، اسی کا نتیجہ تھی یہ۔ پاکستان، بھارت، اسرائیل سمیت ان تمام ممالک کا یورینس ریٹرن ہو رہا ہے، جس پہ میں آگے چل کے بات کرتا ہوں۔ 1941 سے چونکہ 1949 تک جب یورینس جو برج جوزہ میں تھا تو اس دوران میں دوسری جنگ عظیم کا خاتمہ ہوا، اور یہ 1945 کی بات ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے نا سب سے پہلا جو اور بہت بڑا ایک واقعہ ہوا وہ حیران کن تھا، وہ یہ تھا کہ سارے لڑائی جھگڑا کرنے والے سارے ممالک جو ہے نا وہ مل بیٹھے، سر جوڑے انہوں نے، اور اس وقت ایک ادارے کا قیام عمل میں آیا جس کو اقوام متحدہ یونائٹڈ نیشن کے نام سے، یہ اکتوبر 1945 کی بات ہے، اور اب تو ویسے وہ غیر فعال ہو گیا، اس کا کوئی سمجھے کہ وجود ہی وجود نظر آتا ہے، باقی کام تو کوئی نہیں ہے۔ لیکن اب جو ٹائم شروع ہو رہا ہے اس میں بھی کسی نئے ادارے کی جو بنیاد رکھی جا سکتی ہے، ممکنہ طور پر اس طرف بھی اب سوچ و بچار جو ہے نا وہ شروع ہو جائے گا، اس کے آثار آپ کو جلدی نظر آنا شروع ہو جائیں گے۔ 1949 سے 1949 تک چونکہ 41 سے لے کے جب یورینس برج جوزہ میں تھا تو دنیا سائنسی اور ٹیکنالوجیکل جو ریولوشن تھا، انقلاب تھا، اس کے دور سے بھی گزری۔ اس عرصہ میں ایٹم بم جو ہے نا، نیوکلر ری ایکٹر، ریڈار، جیٹ انجن، راکٹ ٹیکنالوجی، پہلا کمپیوٹر، ENIAC اور ٹرانزسٹر جیسی انقلابی ایجادات ہوئیں، جنہوں نے نہ صرف جنگ کا رخ بدلا بلکہ انسان کے سوچنے، رابطہ کرنے اور ٹیکنالوجی سے فائدہ اٹھانے کی صلاحیت کو بھی نئی جہتیں عطا کی۔ برج جوزہ کی ذہانت اور مواصلاتی قوت جب یورینس کی انقلابی توانائی سے جڑتی ہے تو ایسی ہی ایجادات جو ہیں وہ جنم لیتی ہیں جو دنیا کے نظام کو بنیادی طور پر بدل کے رکھ دیتی ہیں، اور یہی کچھ اس دور میں بھی ہوا، اور اس کے نتائج آپ کے سامنے، آپ اچھی طرح سے آج ان میں سے بہت ساری چیزوں سے انجوائے بھی کر رہے ہیں، اس کا فائدہ بھی اٹھا رہے ہیں۔ اب اگر ہم ماضی کو چھوڑ کے ذرا اپنے اس وقت موجودہ حالات میں آ جائیں، موجودہ دور میں آ جائیں، تو پھر دیکھیں گے کہ موجودہ حالات کا ایک تھوڑا سا انالیسس کرتے ہیں، اس کا جائزہ لیتے ہیں کہ کیا کچھ ممکن ہے۔ کہ پاکستان کے اسینڈنٹ برج سور سے اگر دیکھیں تو 2025 سے 2033 تک کا دور پاکستان کے لیے شدید تبدیلی، انقلابی بیداری اور ادارہ جاتی جو ہلچل ہے اس کا وقت ہوگا۔ یہ بڑا محتاط الفاظ میں جو ہے نا یہ بڑے اپنا اظہار جو ہے نا وہ اس سے زیادہ کھل کے نہیں بیان کر پاؤں گا، آپ سمجھ لیجئے گا۔ یورینس کا پاکستان کے دوسرے گھر میں برج جوزہ جو ہے وہ ریٹرن ہو رہا ہے۔ 7 مئی 2024 سے پلوٹو کا ریٹرن بھی ہوا ہے جو پاکستان کے مڈ ہیمن برج دلوں میں موجود ہے۔ یہ پاکستان کے ذائقے کا 10واں گھر یعنی اقتدار، ریاستی اداروں اور قومی بیانیے کی علامت ہے۔ دیکھا جائے تو سال 2025 میں بھی طاقتور اداروں کی جو ریاستی ڈھانچے، معیشت اور بیانیے پر مضبوط گرفت جو ہے نا وہ جاری رہے گی۔
लेकिन 7 जुलाई 2025 से जब यूरेनस बुर्जौज़ा में दाखिल होगा और दूसरे घर यानी मईशत, वसाइल और कौमी बयानियों को चैलेंज करेगा, तब मुल्क में अवामी शोर की सतह बुलंद होना शुरू हो जाएगी। इब्तदाई तौर पर ये रद्द अमल जो है वो सोशल मीडिया, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जो हैं और डिजिटल मुकालमे की शक्ल में सामने आएगा। लेकिन 2025 से 2027 के दौरान यानी ये लगभग 2 साल में जैसे जैसे महंगाई, बेरोज़गारी, नाइंसाफ़ी और ताकतवर हलकों की मुदाखलत शिद्दत इख्तियार करेगी, ये ऑनलाइन जो बेदारी है बतदरीज ज़मीनी सतह पर सड़कों पर निकलने वाले अवामी मुजाहरों में बदलती चली जाएगी। बस इससे ज़्यादा मैं डिटेल अभी आपको नहीं बता सकूँगा। तो 2026 में बुर्ज हमल में होने वाले ज़ोहर और नेपच्यून का जो करान है उसकी वजह से सियासी निज़ाम में पुराने इत्तेहाद टूटने, ताकत के तवाज़ुन के बिखरने और अदालती और पार्लिमानी इदारों में बुरहानी कैफियत जो है वो पैदा होने के इम्कानात बढ़ते चले जाएंगे, बल्कि बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। रियासी अदारे और ताकतवर हल्के अपनी साख और गिरफ्त को बरकरार रखने के लिए सख्त इक़दामात करेंगे, मगर ये पुराने हथकंडे तेज़ी से गैर मुअस्सर होते चले जाएंगे। 2027 और 2028 में पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी में नहायत अहम मोड़ आएगा, जहां दूसरे ममालिक के साथ दबाव के तहत नई शबबंदियाँ कायम हो सकेंगी। ये वो वक्त होगा जहां हम खित्ते के जो बदलते मामलात की वजह से आलमी दबाव से मुमकिन तौर पर इसराइल को तस्लीम भी कर सकते हैं। इस दौरान पाकिस्तान और हिंदुस्तान, ये टाइम भी बता रहा हूँ मैं आपको, इसको ज़रा नोट कर लीजिएगा। इस दौरान पाकिस्तान और हिंदुस्तान के माबैन कश्मीर के जो मसले पर एक बार फिर मज़ीद झड़पें हो सकती हैं। इस लिहाज से जुलाई 2025 का आखिर, अक्टूबर 2025, मार्च 2026 और अगस्त 2026 के महीने इंतहाई अहमियत के हामिल होंगे। मुकम्मल जंग तो मुझे नज़र नहीं आ रही। 2027 और 2028 वो वक्त होगा जब यानी ये 2027 और 2028 वो वक्त होगा जब कश्मीर का मसला भी आलमी सालसी और दबाव की वजह से, यानी ये सारे जो अपर हैंड हैं, जो ताकतवर ममालिक हैं, उनकी वजह से बातचीत की सूरत में किसी मुमकिन हल की तरफ भी जा सकता है। 2031 था 2033 के दौरान मुल्क में अवामी शमूलियत से नया इमरानी मुआहिदा यानी सोशल कॉन्ट्रैक्ट जो है ना वो जन्म ले सकेगा। ये 8 साल पाकिस्तान के लिए बुनियादी हिला देने वाले साल साबित होंगे, जिससे ना सिर्फ मुआशी निज़ाम, सियासी ताकत और अदलिया की साख्त, बल्कि अवाम की सोच, नज़रियात, रोज़गार और सच्चाई के पैमाने भी यकसर तब्दील होकर रह जाएंगे। ये वो दौर होगा जब नया पाकिस्तान तश्कील पाएगा और कोई दरमियानी रास्ता भी आपको मुमकिन नज़र नहीं आएगा, और बल्कि कोई दरमियानी रास्ता होगा ही नहीं, आपको लाज़मन ये करना पड़ेगा। ये है निज़ाम कुदरत। तो अब बात करते हैं, अगर ममालिक की बात करें तो सबसे पहले अमेरिका बहादुर की बात करते हैं कि 2025 से 2032 तक का जो दौर है अमेरिका के लिए भी बेहद हंगामा खेज, इनकलाबी और ख़तरनाक साबित होगा, क्योंकि यूरेनस का अमेरिका के ज़ायचे में बुर्जौज़ा में रिटर्न जो है एक ऐसे मुकाम पे हो रहा है जहां माजी में हर बार बड़ी जंगें और दाखिली इनकलाबात देखे गए हैं। इस दौरान अमेरिका शदीद दाखिली तकसीम, सियासी बगावत, नज़रियाती मुआज़राई और क़यादत के बहरान से गुजरेगा। ये दौर अमेरिका के लिए या तो नई आलमी ताकत बनने या अंदरूनी टूट फूट से कमज़ोर पड़ने का जो है ना ये दौर होगा, और दरमियानी रास्ता मुश्किल से नज़र आएगा, क्योंकि होगा कोई नहीं और ये उसको अपना भी नहीं सकेंगे। इस दौरान अगर इससे हट के देखा जाए तो वर्ल्ड वॉर 3 के इम्कानात जो है ना वो इस वक्त बन रहे हैं, लेकिन ज़ोहर और नेपच्यून 2026 में बुर्ज हमल में करान होने से नए अमन मुआहदे की तरफ जाएंगे चुके, और उसकी वजह से नया आलमी निज़ाम सामने आ सकता है, जिससे अगर इंसान चाहे तो जंग टल भी सकती है। लेकिन अगर ये मौका गंवा दिया तो 2027 से 2030 वर्ल्ड वॉर 3 की अमली शक्ल सामने आ सकती है, जिसमें AI, ड्रोन्स, न्यूक्लियर, प्रॉक्सी और साइबर वार जो है ना वो शामिल होंगे। ये 4 बहुत बड़े शोबे हैं जो कि वर्ल्ड वॉर 3 का अहम हिस्सा साबित होंगे। इसके बाद अगर बात करें इस वक्त चूँकि सबसे हॉट इशू जो है, सबसे ज़्यादा मुश्किल का जो वक्त है वो फ़लस्तीनी अवाम के लिए है, तो उसके बारे में भी मुझसे बार बार पूछा गया। तो जब 7 अक्टूबर 2023 को हमास ने इसराइल के साथ झड़पें जो है ना वो शुरू की थी, तब मैंने इस टाइम का वक्ती साइच बनाकर एक फ़ेसबुक पोस्ट की थी, जिसमें मैंने तफसील से उसकी शुरुआत से लेके आखिर तक के मामलात बताए थे, जिसमें मैंने ये कहा था कि ये झड़पें और इसराइल के मज़ालिम वक्फे से 2027 तक जो है ना वो चलते रहेंगे।
اسرائیل مکمل فلسطین پر قبضے کرنے کی کوشش، یعنی فلسطین پر مکمل قبضہ کرنے کی کوشش ضرور کرے گا، لیکن اگر اپنے علم کے مطابق، اسٹرالوجی کے مطابق میں دیکھتا ہوں تو یہ اسرائیل جو ہے اس پہ قبضہ کرنے پہ، فلسطین پہ مکمل قبضہ کرنے پہ جو ہے نا، یا مستقل طور پر اس کو اپنے زیر نگین کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکے گا۔ 2026 سے 2027 کے دوران اسرائیل کو عالمی دباؤ، اندرونی احتجاج یا معیشت کا جو زوال ہے اس کے تحت جنگ بندی یا محدود طور پر پیچھے ہٹنے پر مجبور ہونا پڑے گا، بیک سٹیپ کرے گا۔ یہ 2025 سے 2026 میں اگرچہ ٹرمپ جو ہے وہ ابراہم اکارڈ 2 کی جو کوشش تیز کرے گا، لیکن ذاتی مفاد، اسرائیلی قیادت کی ہٹ درمی اور خطے کی کشیدگی جو ہے وہ بار بار رکاوٹ بنیں گے۔ مکمل ابراہم اکارڈ جو ہے وہ جو اس کا معاہدہ ہے وہ 2027 میں ممکن ہو سکتا ہے، اور اس کے عملی نتائج 2028 کے بعد نظر آ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ یہ معاہدہ فلسطینی اور فلسطینی عوام کے لیے مبارک ثابت ہوگا، یہ بھی آپ کو بتا دوں۔ وقتی طور پہ تو ہمیں بہت برا لگ رہا ہے، لیکن جب وقت آئے گا تو پھر یہ اپنا آپ بتائے گا کہ اس وقت چونکہ اسٹار پوزیشن ایسی ہے کہ اس میں فائدے نظر آئیں گے۔ اب اگر میں اپنے پڑوسیوں کی بات کروں گا تو 7 جولائی 2025 کو یورینس کا ریٹرن بھارت کے اسینڈنٹ برج جوزا میں ہو رہا ہے۔ یورینس کی انقلابی توانائی پوری قوم کی شناخت، قیادت، پالیسی اور عالمی امیج کو ہلا کے رکھ دے گی۔ داخلی سطح پر بھارت کو سماجی ناہمواری، مذہبی کشیدگی اور عدلیہ یا آئینی جو تنازعات ہیں اس جیسے بڑے چیلنجز کا سامنا ہو سکتا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ سیاسی پولرائزیشن، میڈیا وار اور علاقائی کشیدگی، خصوصاً شمال مشرقی ریاستوں کشمیر اور سرحدی جو معاملات ہیں ان میں کشیدگی میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ یہ 2025 سے 2033 تک کا جو دور ہوگا بہت سخت، بلکہ امتحان کا وقت انڈیا کے لیے ثابت ہو سکے گا۔ اب 2025 سے 2033 تک کا اگر عالمی دور علم نجوم کے مطابق بڑے انقلابی، غیر یقینی اور نظام شکن مرحلے کی نمائندگی کرتا نظر آتا ہے۔ یورینس برج جوزا میں آنے سے دنیا بھر کے ممالک سیاسی، معاشی، نظریاتی اور سماجی سطح پر سخت آزمائشوں سے گزریں گے۔ طاقتور ریاستیں جیسے امریکہ، چین، روس اور یورپی یونین اپنی قیادت، عالمی پوزیشن اور عوامی اعتماد کے بحران کا سامنا کر سکیں گی، کیونکہ ان کو کرنا پڑے گا۔ امریکہ اندرونی تقسیم، معاشی دباؤ اور بیرونی چیلنجز کی وجہ سے یا تو جنگ کی طرف بڑھے گا یا داخلی طور پر انتشار کے دہانے پہ آ جائے گا۔ چین جو ہے وہ نئی ٹیکنالوجی، کرپٹو کنٹرول اور جو عسکری پھیلاؤ ہے اس کے ذریعے ایک بڑی طاقت جو ہے وہ بن کے سامنے آئے گا، لیکن اس کی اندرونی آزادیوں پر بھی دباؤ جو بڑھے گا۔ روس پراکسی جنگوں اور عالمی دباؤ کے باعث اپنی جگہ برقرار، اس کے باوجود کہ یہ سارے کام ہوں گے لیکن یہ اپنی جگہ یا اپنا مقام برقرار رکھے گا۔ یورپ میں نظریاتی اور مہاجر بحران جو ہے وہ شدت اختیار کر جائے گا۔ مشرق وسطی میں اسرائیل، ایران، فلسطین کا جو تناؤ ہے وہ یہ مڈل ایسٹ کا جو خطہ ہے اس کو بے سکون رکھے گا، یعنی عرب ممالک بے سکون نظر آتے ہیں۔ پاکستان، بھارت، ایران، ترکی جیسے ممالک پر عوامی بیداری، نظریاتی تقسیم، مذہبی شدت یا معاشی دباؤ جو ہے وہ غالب رہیں گے۔ افریقہ اور لاطینی امریکہ میں بھی انقلاب، نئی قیادت یا غیر متوقع بغاوتیں جو ہیں وہ ممکن ہیں۔ یہ دور عالمی طاقتوں کی اثر نو ترتیب، نیو ورلڈ آرڈر جو ہے نا اس کا وقت، جیسے کہتے ہیں نا وقت ہوا جاتا ہے، تو یہ وقت ہوا چاہتا ہے، تو جس میں پرانا نظام ٹوٹے گا اور ایک نیا عالمی فریم ورک ابھرے گا، بشرطے کہ دنیا تباہی سے پہلے ہوش میں آ گئی۔ اگر یہ ہوش میں نہیں آئیں گے تو پھر یہ کچھ بھی نہیں ہوگا، اس کا کچھ اور، اس کا اور ہی ہو جائے گا۔ تو اسٹرالوجی کو کے طور پہ اگر میں دیکھتا ہوں علم کے مطابق تو دنیا کا خاتمہ تو ممکن نہیں ہے، بلکہ ایک نئی دنیا کی تشکیل کا وقت جو قریب آ چکا ہے، مگر یہ سب کچھ شدید درد، غم، تصادم اور قربانی کے بعد ہی ممکن ہو سکے گا۔ یہ بھی آسانی سے اتنا نہیں ہے، اس کے لیے بہت ساری قربانیاں دینا پڑیں گی۔ اب اگر ہم یہ دیکھیں مختصر سا، جیسے آخر میں یہ بتاتا ہوتا ہوں کہ یہ جو ٹرانزٹ ہو رہا ہے برج جوزا میں یورینس کا، تو یہ کون کون سے جو بروج ہیں وہ زیادہ متاثر ہو سکتے ہیں۔ تو وہ یورینس کا برج جوزا میں آنا برج جوزا والوں کے ساتھ ساتھ برج قوس والوں کے لیے بھی
اہم ثابت ہوگا کیونکہ یورینس آپ کے مخالف برج جو ہے نا جوزا میں آ رہا ہے، اس لیے سب سے زیادہ اور براہ راست یہی برج جو ہے نا وہ متاثر ہو سکیں گے۔ اس کے علاوہ برج سنبلا اور برج حوت والوں کے لیے یورینس برج جوزا میں چونکہ اسکوئر اس کا جو بن رہا ہے، جس کی وجہ سے یہ برج والے بھی اندرونی طور پر شدید متاثر ہو سکتے ہیں۔ برج جوزا میں یورینس برج میزان اور برج دلو والوں کے لیے مثبت اور سیکھنے والا جو وقت جو ہے نا اس کو سامنے لائے گا، کیونکہ برج جوزا میں یورینس جو ہے نا آپ کے برج کے ساتھ ٹرائن بنا رہا ہے، تو اس کی وجہ سے یہ آپ کے لیے زیادہ بہتر ثابت ہوگا۔ اب اگر آگے بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یورینس کی برج جوزا میں آمد آپ کے برج کے لیے کیسی رہے گی، مجھے پتہ ہے کہ آپ بہت زیادہ بے چینی سے شدت سے انتظار کر رہے ہیں کہ آپ کے برج کا احوال بتاؤں، تو اب یہ میں جو بات کروں گا وہ آپ کے اسینڈنٹ کے حساب سے ہوگی، اور اس کو آپ نے اپنے اسینڈنٹ کے حساب سے دیکھنا ہے، یعنی تالے برج سے دیکھنا ہے۔ تو ہمیشہ کی طرح اب ہم آغاز کریں گے برج حمل سے۔ جی بات شروع کرتے ہیں برج حمل سے، ایریز۔ جوزا جو ہے، برج جوزا آپ کا اگر ذائچہ کے حساب سے دیکھا جائے تو آپ کا تیسرا گھر ہے۔ اس گھر کا تعلق جو ہے علمی، ادبی مشاغل اور کمیونیکیشن یعنی اظہار ابلاغ سے ہوتا ہے، جس کے بارے میں ہم اب تک ویسے تو کافی بات کر چکے ہیں پچھلی ڈیٹیل میں۔ اس کے علاوہ یہ گھر آپ کے بہن بھائیوں اور چھوٹے سفر جو ہیں آپ کی زندگی کے، ان سے بھی تعلق رکھتا ہے۔ زحل اور نیپچون آپ کے پہلے گھر میں موجود ہیں، لہٰذا اگر آپ سنجیدگی سے اپنے خوابوں کو شرمندہ تعبیر کرنے کے لیے کام کریں اور اپنے اہداف کا جو تعاقب کرنے میں یا ان کو اچیو کرنے کے لیے تھوڑی زیادہ محنت اور سرگرمی سے تھوڑا ایکٹیو ہو کے اس کا اپنا کام کرنا شروع کریں، اپنی جو اسٹرگل ہے اس کا احیا کر لیں، اس کو دوبارہ شروع کر لیں، رک جائیں، وقفہ کر لیں، جو بھی کچھ ہو، لیکن اپنے ٹاسک کو مت چھوڑیں، تو یقیناً یورینس کی توانائی آپ کے لیے جادو کا سا کام کرے گی اور آپ کی کامیابی کو یقینی بنانے میں بہت زیادہ آپ کا ساتھ دے سکے گی۔ یہ وقت پوڈ کاسٹ شروع کرنے، نئی زبان سیکھنے یا بغیر پلاننگ کے سفر کرنے کے لیے مفید ثابت ہو سکتا ہے، مگر احتیاط برتیے گا کہ آپ جو کچھ کہہ رہے ہیں، لکھ رہے ہیں یا سوچ رہے ہیں وہ آپ کے طویل المدتی مقاصد جو اس سے ہم آہنگ ہو، کوآرڈینیٹ کرتا ہو۔ یہ نہ ہو کہ آپ سوچ کچھ اور رہے ہو، پلاننگ آپ نے کچھ اور کی ہو اور اس وقت آپ کچھ اور بولے جا رہے ہیں یا سوچے جا رہے ہیں، یا آپ کا ٹریک چینج ہو جائے۔ اتنا ہم آپ کو بتا سکتے ہیں کہ حیرت انگیز تبدیلیاں یقینی طور پر آپ کی منتظر ہیں، تو اس بات کا آپ کو ویسے یقین ہونا چاہیے۔ آپ کو تحریر و تقریر کے میدان میں بھی کچھ نیا کرنے کی ترغیب مل سکتی ہے، البتہ بہن بھائیوں کے ساتھ اختلافات یا پڑوس میں مسائل بھی سامنے آ سکتے ہیں، اس لیے نرم لہجے کو اپنائیے گا، اپنا شعار بنائیے گا، اور دوسروں کو ہینڈل کرتے ہوئے جب بھی ان کے ساتھ کوئی ڈیل کرتے ہوئے صبر و تحمل کا دامن مضبوطی سے تھام لیجیے گا، اپنے آپ کو کنٹرول کر لیجیے گا۔ بہن بھائیوں کے ساتھ جھگڑے بھی ہو سکتے ہیں یا کسی طرح کے ڈرامائی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے، چونکہ تیسرا گھر آپ کے اڑوس پڑوس سے بھی تعلق رکھتا ہے، اس لیے یورینس کی یہاں آمد جو ہے اس کے تحت آپ کو اپنا گھر تبدیل کرنے کا موقع بھی مل سکتا ہے یا میسر آ سکتا ہے۔ آپ کے خیالات میں اچانک اور بہت بڑی تبدیلیاں جو ہیں وہ رونما ہو سکتی ہیں۔ مزید اگر میں اس کو تھوڑا سا واضح کرنے کی کوشش کروں تو یوں سمجھ لیجیے گا کہ یہ جو تیسرا گھر ہے یہ ذہانت، تحریر، زبان، نصابی تعلیم اور ڈیجیٹل کمیونیکیشن سے جڑا ہوا ہے۔ یورینس اچانک تبدیلیوں، ٹیکنالوجی، انوکھے خیالات اور بغاوت کا سیارہ، لہٰذا یہ وقت مصنوعی ذہانت یعنی AI کی یا ڈیجیٹل میڈیا سے متعلق کچھ نیا سیکھنے یا پیشہ ورانہ ترقی کے لیے بھی مفید ثابت ہو سکتا ہے۔ اس حوالے سے اگر کوئی عملی مشورہ جیسے ہم سے اکثر پوچھا جاتا ہے، آپ کہتے ہیں کہ وہ مشورہ بھی دے دیا کریں، تو پھر میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ نیا پوڈ کاسٹ یا بلاگ شروع کر لیجیے گا، سوشل میڈیا پلیٹ فارم تبدیل کر لیجیے گا یا اس کو مزید ایکٹیو کر لیجیے گا جو آپ کر رہے ہیں، یا اپنے آپ کو زیادہ جو ہے نا وہ سرگرمی عمل کر لیجیے گا، بہت زیادہ متحرک کر لیجیے گا۔ اور اگر چھوٹے سفر ہیں یا اگر جس کا آپ نے پلان نہیں کیا ہوا، اچانک آپ کے سامنے کوئی اپرچونیٹیز آتی ہیں تو اس کو اویل کرنے کے لیے آپ ان کا سب جو ہے ٹریول ضرور کیا کریں، اور سیکھنے کے جو اگر مواقع آپ کے سامنے آئے تو ان سے فائدہ اٹھانے کی کوشش بھی ضرور کریں۔ تخلیقی تحریروں کی طرف جو ہے نا آپ کو توجہ دینا ہوگی، جہاں کریشن ہو، انوویشن ہو، تو اس کا طرف ذرا توجہ کیجیے گا، لیکن اپنی باتوں اور تحریروں پر کنٹرول رکھیے گا، خاص طور پر اس وقت جب آپ پر جذبات کا غلبہ جو ہے نا وہ ہو رہا ہو، یعنی بہت
बहुत ज़्यादा जज्बात आप पे हावी हो, जज्बाती कैफियत हो, तो उस वक्त आपको अपनी ज़ुबान पे और अपनी तहरीर पे, अपने अल्फाज पे बहुत ज़्यादा जो है ना कंट्रोल करना है, क्योंकि उस वक्त आपसे कोई गलती हो सकती है, तो गलती हमेशा आपको पता है नुकसानदेह होती है। तो बहन भाइयों के साथ इफ़हाम व तफ़हीम बढ़ाने की कोशिश कीजिएगा, मिल बैठ के काम करने की कोशिश कीजिएगा, आपके मसाइल यकीनी तौर पर हल हो जाएंगे। और इस मुश्किल दौर में अपने बहन भाइयों के साथ जो आपका ताल्लुक़ है वो मज़ीद मजबूत हो जाएगा अगर आप कोशिश करेंगे तो, वरना फिर बिगाड़ तो जब भी चाहें जिस तरह चाहें वो बड़ा आसान काम है, और मेरे ख्याल में इससे ज़्यादा आसान और कुछ भी नहीं होता। तो बात करेंगे अब बुर्ज सौर की, टॉरस। जौज़ा जो है, बुर्ज जौज़ा आपका दूसरा घर है, और जो थोड़ा सा शऊर रखने वाले, लिखने पढ़ने में जिनका इंटरेस्ट है, वो नाज़रीन अच्छी तरह से जानते हैं कि ये घर जो होता है आपके माली अमूर से ताल्लुक़ रखता है, इसलिए इसे दौलत का घर भी कहते हैं। हमारे ख्याल में ये बताने की तो वैसे ज़रूरत नहीं है कि यूरेनस की यहाँ आमद आपकी माली ज़िंदगी में अचानक और गैर मुतवक्को तब्दीलियों को जन्म देने का सबब बनेगी। अचानक आमदनी या सरमायाकारी के मौके भी सामने आ सकते हैं। ये देखना यही है कि किस तरह के ये आते हैं, और उससे हमेशा इशारे ही होते हैं, छोटी छोटी चीज़ें होती हैं। अगर आप उसको थोड़ा सा तवज्जो के साथ देख लेंगे तो फिर यकीनन उससे फ़ायदा उठाने के लिए भी आपके ज़हन में बहुत सारे नए आइडियाज़ जो है ना उसी वक्त जन्म लेंगे, बहुत सारे रास्ते आपके सामने खुल जाएंगे। आप पैसा कमाने के जो गैर रवायती तरीके हैं ना उनकी तरफ जो है ना वो माइल हो सकेंगे। एक तो रूटीन का ना कि जॉब कर ली, कारोबार बड़ों का चल रहा था, ख़ानदानी तौर पे था, उसको अपना लिया और बस ठीक है, जो एक क्या कहते हैं कि लकीर है उसी पे आप कारबंद रहे, सफ़र जारी रखा। तो गैर रवायती तरीके जो हैं, जो इटसेल्फ आप खुद करते हैं, हालात की मुवाफ़क़त से देख के हालात किस तरह की मुवाफ़क़त करते हैं आपके साथ, किस तरह की मुताबिकत होती है उनके साथ आपकी, तो वो क्रिप्टो करेंसी और डिजिटल मईशत जैसे मैदान जो हैं या ऐसे शोबे हैं उनमें भी आपकी दिलचस्पी में इजाफा हो सकता है। नई स्किल्स सीखने में दिलचस्पी रखने वालों के लिए ये जो मौका है, ये नज़र जो है बहुत मुफीद साबित हो सकती है। दौलत के अलावा ये घर ज़ाती वसाइल और ख़ुद इत्मीनान से भी ताल्लुक़ रखता है। ज़ाती वसाइल में जो उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा वो अपनी जगह, लेकिन हमारे ख्याल में ये ज़्यादा अहम बात है कि यूरेनस की यहाँ आमद के बाद एक वक्त में अगर आपका एतमाद आसमान की बुलंदियों को छूता हुआ नज़र आएगा तो शायद दूसरे वक्त में आप खुद एतमादी की शदीद कमी का शिकार भी नज़र आ सकते हैं। इस हवाले से आपको ख़ुद पर बेहतर कंट्रोल रखने की ज़रूरत है, और उसके लिए कुछ एक्सरसाइज कर लीजिएगा, उसके लिए कैथारसिस कर लीजिएगा, या किसी मेंटोर की आप जो है ना वो खिदमात ले लीजिएगा, उससे रब्ता करके समझिएगा कि किस तरह आप सेल्फ़ कंट्रोल की जो है ना वो ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकते हैं और अपने आप को बैलेंस कर सकते हैं। तो ख़ुद को ये भी याद दिलाते रहिएगा कि वक्त कैसा भी मुश्किल हो आखिरकार गुजर ही जाएगा। इस हवाले से चंद मुफीद मशवरे जो है ना वो मैं आपको और मज़ीद देना चाहूँगा, ताकि अगर आपके लिए उसमें बेहतरी की बात आ जाए तो मेरे लिए तो बहुत ज़्यादा खुशी की बात होगी। तो सबसे पहली बात यह कि इन अय्याम में आपको आमदन के नए ज़राए तलाश करने की कोशिश करनी चाहिए। ये नहीं कि हाथ पे हाथ रखे बैठे रहें कि सारा कुछ आपके सामने आ जाएगा, नहीं, थोड़ा सा अपने आप को एक्टिव कीजिएगा। हालात इस हवाले से ज़्यादा यकीनी तौर पर आसान हो जाएंगे। इस तनाज़र में अगर देखा जाए तो कोई साइड बिज़नेस शुरू करने के लिए भी ये वक्त बहुत ज़्यादा मुनासिब जो है ना वो साबित हो सकेगा। माली मामलात के हवाले से अपनी पुरानी आदतों पर नज़रसानी करना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा। वो जो पुरानी आपकी आदतें हैं वो बहुत अच्छी भी होंगी, लेकिन उनको मॉडिफाई कीजिएगा, उनको बेहतरी लाने की मज़ीद कोशिश, क्योंकि बेहतरी की गुंजाइश हर काम में हमेशा मौजूद होती है। मगर सबसे अहम मशवरा, किस्मत आजमाई के खेलों से आपको दूर रहना होगा। कोई ऐसा ब्लाइंड जो है ना वो गेम नहीं करनी है जिस पे आपको ख़ुद भी नहीं पता हो, तो वहाँ लॉस हो सकता है, क्योंकि इन अय्याम में होने वाला जो उतार चढ़ाव है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह साबित होगा। अगर आप गैम्बलिंग वगैरह के मामलात में चले जाएंगे या किस्मत आजमाना शुरू कर देंगे तो ऐसा नहीं है। आपको अपनी मेहनत पे जो है ना एतमाद, अपने बाजुओं की ताकत पे जो है ना एतमाद रखना होगा, यही सबसे ज़्यादा बेहतर होगा। और अगर कहीं सरमायाकारी करना हो तो हर पहलू से अच्छी तरह से छान पटक कर लीजिएगा, सोच विचार कर लीजिएगा और अच्छे तरीके से गौर व फिक्र करके अपने आप को आगे बढ़ाइएगा। किसी भी ऐसे कारोबार में सरमायाकारी करने से हरगिज़ जो है ना वो गुरेज कीजिएगा जहाँ रिस्क फैक्टर ज़रूरत से ज़्यादा हो, क्योंकि 19-20 तो हर काम में नफ़ा नुकसान तो होता ही है, लेकिन कुछ जगह बहुत ज़्यादा रिस्क फैक्टर जो है वो हाई होता है। तो इससे आपको बचाइएगा, अपने आप को बच के रहना चाहिए। ख़्वाह आपको कितने ही बड़े मुनाफा का लालच क्यों ना दिया जा रहा हो कि ये आपका 1 लाख रुपए का इनाम है, उसके लिए 1350 रुपये आप भेज दीजिएगा तो आपका इनाम आपको मिल जाएगा। ये है सारा फ्रॉड। तो इसलिए ऐसी चीज़ें जो है ना वो आजकल चूँकि ऐसे स्कैम बहुत ज़्यादा चल रहे हैं, तो अपने आप को बचाइएगा। अब बात करेंगे हम बुर्ज जौज़ा की, जेमिनी।
آپ کے لیے جمنائی والوں کے لیے نا یہ انقلابی دور ہے کہ یورینس آپ کے پہلے گھر میں داخل ہو رہا ہے. بے شک اس وقت اس کا قیام 2 ماہ کے لیے ہی کیوں نہ ہوگا یقینی طور پر، جیسے میں پہلے آپ کو بتا چکا، لیکن اگلے سال یہ پورے 7 سالہ قیام کے لیے آپ کے پہلے گھر میں آ جائے گا. ان 2 ماہ کے دوران ہی آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اگلے 7 سال آپ کے لیے کیسے رہیں گے، کس طرح سے آپ اپنے آپ کو مینیج کریں گے. بہت ساری سوچیں، آپ کے خیالات، آپ کے انوائرمنٹ کس طرح سے تبدیل ہوگی، اس کا آپ کو بہت اچھی طرح سے مشاہدہ ہو جائے گا. تو اس کے مطابق اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کیجیے گا. پہلا گھر آپ کی ظاہری شخصیت سے براہ راست تعلق رکھتا ہے. یورینس کا اس گھر میں آنا آپ کی ظاہری اور جو آپ کی شخصیت اور ظاہری جو آپ کا انداز، اطوار، جو عادات ہیں، مکمل طور پر ان کو تبدیل کرنے کا سبب بنے گا. آپ میں نیا جوش، سیکھنے سکھانے اور سیر و سیاحت کی خواہش جنم لے سکتی ہے. آپ اچانک کسی نئے سفر پر نکل سکتے ہیں جس کی آپ نے پہلے شاید پلاننگ بھی نہیں کی ہوگی. تو اس کے علاوہ یورینس کی یہاں آمد جو ہے آپ کی خود اعتمادی پر گہرے اثرات مرتب کرے گی. آپ اپنی ظاہری شخصیت، وضاحت میں قابل ذکر تبدیلیاں لانے کی طرف مائل ہو جائیں گے. آپ کے انداز گفتگو میں بھی ایسی تبدیلیاں دیکھنے کو مل سکیں گی. ہمارا تو مشورہ یہی ہے کہ ان ایام میں اپنا حقیقی چہرہ دنیا کے سامنے لانے کی طرف توجہ دیجیے گا، کیونکہ آپ چاہیں یا نہ چاہیں یورینس اسے دنیا کے سامنے لا کر رہے گا. تو اس لیے آپ خود سے ہی لے آئیے گا. اگر آپ خود ایسا کریں گے تو دنیا والوں پر اس کا امپریشن جو ہے بہت اچھا پڑے گا. ہمارا ایک اور بھی مشورہ ہے کہ نئی کمیونٹیز، نئی جماعتوں، نئے حلقوں سے آپ کو جڑنے کی کوشش کرنا چاہیے. نئے لوگوں سے ملنا اور جو ہوتا ہے ان کے ساتھ راہ و رسم بڑھانا، وہ آپ کے لیے بہت زیادہ جو ہے وہ مفید ثابت ہو سکے گا. دوسرا اہم مشورہ یہ ہے کہ کسی بھی حالت میں جلد بازی اور بے صبر پن سے گریز کرنا ہے. آپ کو بچ کے رہنا ہے، ورنہ غیر متوقع تبدیلیوں کے دور میں ایسے رویے آپ کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ثابت ہو سکتے ہیں. کیونکہ بندے بیٹھا ہوتا ہے کہ ذرا سے حالات ایسے ہیں، ہائپر ہو گیا، تو اس کے لیے جب بندے کو کچیچی چڑھتی ہے تو پھر وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. تو اس کے لیے آپ کو ایسے انوائرمنٹ سے، ایسے ماحول سے اپنے آپ کو بچانا. اور اگر ایسا کچھ موقع آ جائے تو تھوڑا تحمل سے اس کو ڈیلے کر دیجیے گا. کوئی بھی کام آپ نے کرنا ہے تو تھوڑی دیر میں حالات جو ہے نا واضح ہونا شروع ہو جائیں گے. پہلے گھر میں یورینس کی جو آمد ہے آپ کو ایک نامعلوم سی بے چینی میں مبتلا رکھے گی. آپ کے راتوں میں نیند خراب ہو سکتی ہے، یعنی آپ کا سونے جاگنے کا شیڈول ڈسٹرب ہو سکتا ہے. یوں سمجھ لیجیے گا، نیند خراب ہونے کا یہ مطلب نہیں کہ آپ بے خوابی کا جو شکار ہو جائیں گے. تو اس لیے ایسے میں مشورہ تو یہی ہے کہ چائے، کافی اور ایسے تمام مشروبات جو ہیں ان کا استعمال جو ہے وہ آپ کو روک دینا چاہیے، ترک کر دینا چاہیے. خاص طور پر ان چیزوں میں جن میں کیفین یا نیکوٹین جو ہے وہ پائی جاتی ہے. یہ نشہ آور کچھ چیزیں ہیں تو یہ آپ کو زیادہ ڈسٹرب کر سکتی ہیں. تو اس لیے ان چیزوں سے اپنے آپ کو دور رکھیے گا. برج سرطان، یورینس آپ کے 12ویں گھر میں داخل ہو رہا ہے. اس گھر کا تعلق آپ کے روحانی زندگی سے ہے، اس لیے اسے لاشعور کا گھر بھی کہتے ہیں، کیونکہ روحانی دنیا میں ہونے والی جو پیش رفتیں پہلے لاشعور کی سطح پر ہی اپنا رنگ دکھاتی ہیں. شعوری سطح پر ہمیں ان کا ادراک جو ہے نا کچھ عرصہ بعد ہی ہوتا ہے. یہ گھر خوابوں کی دنیا، گوشہ نشینی اور روحانی ارتقاء سے تعلق رکھتا ہے. یہ اندرونی تبدیلیوں کا وقت بھی ہے. آپ کی نیند، وجدان اور تنہائیوں اور گوشہ نشینی سے جڑی سرگرمیاں جو ہیں ان میں غیر معمولی جو تبدیلیاں وہ دیکھنے کو مل سکتی ہیں. خوابوں میں اہم اشارے یا پیغامات موصول ہو سکتے ہیں. اس لیے مشورہ یہی ہے آپ کے لیے کہ اپنے خوابوں کو ہر روز لکھ کر رکھیے گا اور ہفتے 10 دن میں ایک مرتبہ ان کا نئے سرے سے جو ہے نا مطالعہ ضرور کیجیے گا، تجزیہ کیجیے گا، ان کو سمجھنے کی کوشش کیجیے گا اور اس چیز کو اپنی عادت بنا لیجیے گا. کیونکہ یہ ایک دن کی بات نہیں ہے، یہ 7 سال یہ کام چلنا ہے. تو بہت سی ایسی باتیں آپ کی سمجھ میں آنے لگیں گی جو اب سے پہلے آپ کے لیے شاید ایک پہلی کسی کیفیت رکھتی تھی. تو اگلے 7-8 سال جو ہے نا وہ آپ کے لیے ایسی چیزتان جو ہے نا وہ آپ کے سامنے آتی رہیں گی جن کو آپ پہلی کو حل کرتے رہیں گے. یورینس کی اس گھر میں آمد کے بعد آپ تنہائی میں زیادہ سے زیادہ وقت گزارنے کی طرف بھی مائل ہو سکتے ہیں. یہ ضروری نہیں ہے لیکن ہو سکتے ہیں. ہمارا مشورہ یہی ہوگا کہ ایسے میں اپنے روحانی مشاغل کی طرف جتنی ہو سکے زیادہ توجہ دیجیے گا. عبادات، مراقبہ اور درود و وظائف جو ہیں ان کو اپنے معمول کا حصہ بنا لیجیے گا. آپ کو روحانی طور پر بہت زیادہ تقویت حاصل ہو سکے گی. مگر یہ بھی آپ کو یاد رکھنا ہوگا کہ 12واں گھر آپ کی ذہنی صحت سے بھی تعلق رکھتا ہے. یورینس کے اثرات کے تحت ہونے والی جو اچانک اور مسلسل تبدیلیاں آپ کی ذہنی صحت پر منفی اثرات بھی مرتب کر سکتی ہیں. چونکہ اس کے لیے جب آپ ذہنی طور پر تیار نہیں ہوں گے تو پھر ڈیفینیٹ ایسی ہی کچھ چیزیں سامنے آئیں گی. کمپلیکیشنز ہو جاتی ہیں کیونکہ بندہ تیار نہیں ہوتا ہے، حالات مجبور کر رہے ہوتے ہیں، تو وہاں کنفیوژن کا شکار ہو کے وہ پھر ڈس آرڈر کی طرف چلے جاتا ہے. تو ایسی الجھنوں سے بچنے کے لیے کسی سمجھدار انسان سے گفتگو کیجیے گا. اگر کسی تھراپسٹ کی آپ کو خدمات حاصل ہو جائیں تو ڈیفینیٹ تھراپی لیجیے گا اور
ऐसे में अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा आपको रूहानी मशागल से ही होगा, जिनके बारे में मैं मज़मून के शुरू से लेके जब मैंने ये शुरू किया है या प्रोग्राम, तो तब से मैं इसका रिपीटेडली जिक्र करता चला रहा हूँ। तो एक और मशवरा भी आपके लिए कि इन दिनों में सोशल मीडिया से आप थोड़ा सा ब्रेक ले लीजिएगा। मैं कुछ को तो कह रहा हूँ ना अपना लीजिएगा, आपको कह रहा हूँ कि थोड़ा ब्रेक ले लीजिएगा, क्योंकि इस दुनिया के भागम भाग है ना, वो उसमें दौड़ लगी हुई है, तो उसमें आपकी ज़हनी सेहत जो है उसके लिए ये अच्छा साबित नहीं हो रहा। सोशल मीडिया आपको हाइपर टेंशन का शिकार भी बना सकता है। अपनी तन्हाई और गोशा नशीनी को संजीदगी से लीजिएगा, अपनी एक्टिविटीज़ को बहुत ज़्यादा मॉनिटर कीजिएगा, और अगर ज़हनी दबाव की वजह से परेशानी हो तो किसी पेशावर जो माहिर की जो है ना खिदमात है या मदद लेने से भी गुरेज नहीं कीजिएगा, बल्कि जिसको कहते हैं ना कोई तकलीफ़ होती है ना, तो उसको उसका सलूशन सबसे पहले ढूंढना चाहिए, ताकि अपनी जान को सुखी किया जा सके, पुरसकून किया जा सके, और उसी सुकून और आराम की हालत में फिर अच्छे तरीके से सोचो विचार करके अपनी ज़िंदगी का रास्ता निकाल लिया जाए। जी, बात करेंगे अब हम बुर्ज असद की, लियो। यूरेनस आपके 11वें घर में दाखिल हो रहा है। इस घर का ताल्लुक आपके हल्का अहबाब यानी सोशल सर्कल, दोस्तों, ताल्लुकात की जो उस्तवारी है, इसको आप नेटवर्किंग भी कह सकते हैं, और उन ख्वाहिशात से जो इसको जोड़ सकते हैं जो आपके दिल के बहुत ज़्यादा करीब होती हैं, जिसका इजहार भी आप शायद दूसरों से नहीं करते, या बल्कि इस हद तक क्या कहते हैं कि अपने आप को वो पर्दे में रखते हैं, ऐसी ख्वाहिशात को खुफिया रखते हैं कि जिसकी भिनक भी किसी को नहीं पड़ने देते। यूरेनस इस घर में आमद आपके सोशल सर्कल में बहुत से जो खाड़ पिछाड़ उसका सबब बनेगी। जहाँ नए दोस्त आपकी ज़िंदगी में दाखिल होंगे, वहाँ पुराने दोस्त आपसे अलग भी हो सकते हैं। अपनी समाजी ज़िंदगी में आपको बहुत सी मसरूफियत और सरगर्मी जो है वो देखने को मिल सकती है। इस नज़र के तहत आप नई जमातों, हलकों और कम्युनिटीज़ का हिस्सा भी बन सकेंगे, जिनके हवाले से मज़ीद नए लोग आपकी ज़िंदगी में दाखिल हो सकेंगे। कोई फ़र्द जिसे आप पहले सिर्फ दोस्त समझ रहे थे, वो आपका रोमानवी तौर पर साथी भी जो है ना वो साबित हो सकता है, वो रोमानी साथी की हैसियत भी हासिल कर सकता है, ऐसा मुकाम उसको मिल सकता है, यानी दोस्ती मोहब्बत में भी बदल सकती है, ये याद रखिएगा। ये तो चंद अमूमी जो रुझानात थे, ऐसे कोई चीज़ें थी जो आपके सामने आ सकती हैं, और ये सब कुछ वक्त गुजरने के साथ साथ ही जो है मज़ीद वाज़ेह हो सकेगा। और अब फिर बात आ गई कि आप कहेंगे कि जी मैं आपको कुछ मशवरा दे दूं ऐसे हालात में क्या करना है, क्योंकि बंदा कंफ्यूज हो जाता है। और जी चूँकि मेरी तो फील्ड है, मेरा तो काम ही यही है कि आपको समझा दूँ, आपको गाइड कर दूँ, ताकि बस ये इल्म के साथ साथ, इल्म हमेशा नेकी होती है वैसे तो मैं भी ये नेकी करना चाहता हूँ और इसको जारी रखता हूँ हमेशा हर जगह पे। तो पहला मशवरा तो यही है, बुर्ज सरतान वालों को जैसे हमने दिया था कि आप अपने ख्वाबों को लिखने की या अपने ख्यालात को लिखने की आदत डालिएगा, क्योंकि यूरेनस आपके 12वें घर से 11वें घर में दाखिल हो रहा है, इसलिए 12वें घर के अमूर पर इसके कुछ ना कुछ असरात अभी मौजूद रहेंगे। तो इसलिए किसी बात को भी आप विदाउट राइटिंग नहीं रखिएगा, क्योंकि मेमोरी भी है, हालात की वजह से भूल भी जाता है बंदा। तो बहुत सारे कारगर जो है ना, बड़े ज़्यादा इफ़ेक्टिव आइडियाज़ जो है ना, वो इसी तरह से बंदा जहन से निकाल बैठता है। तो इसलिए ज़रूर उसको लिख लीजिएगा, और कुछ हफ्ते बाद, 10 दिन बाद, महीने बाद उसको सारे को ज़रा एक बार रिव्यू भी कर लिया करें कि उसमें कोई काम की चीज़ आपके लिए है, तो यकीनी तौर पर अपने हालात के साथ उसको मैच करके उस पर अमल करके फ़ायदा उठा लीजिएगा। ताल्लुकात उस्तवार करने, नेटवर्किंग करने के बहुत सारे आपको मौके मिल सकेंगे, इन्हें हरगिज़ ज़ाया नहीं कीजिएगा, आगे चल के ये आपके बहुत ज़्यादा काम आएंगे। यानी अभी फौरी तौर पे शायद इनका अभी आपको फ़ायदा नहीं हो, लेकिन इन फ्यूचर आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिल सकेगा। दोस्तों से अचानक जो आपकी अलहदगी है, सेपरेशन है, आपके लिए सदमे का बाइस बन सकती है। इस हवाले से ख़ुद को ज़हनी तौर पर तैयार रखिएगा। याद रखिएगा कि जो चला गया उसे जाना ही था, अब इंशाल्लाह उसकी जगह नए और अच्छे लोग जो आपकी ज़िंदगी में आ सकेंगे। दोस्तों के साथ जो है ना, नरमी और तहम्मुल के साथ आपको जो है ना वो बातचीत करना चाहिए, अपने मामलात को आगे बढ़ाना चाहिए, जिसको उर्फ़ आम में कहते हैं ना शॉर्टकट करके के हैंडल करना चाहिए। ऐसे दोस्त है आपको बड़े तहम्मुल से और नरम मिजाजी के साथ। तो इनके मामले में जल्दबाजी या चिड़चिड़ेपन से हमेशा बच के रहिएगा। याद रखिएगा कि अगर आपको खुद पर एतमाद होगा तो दोस्तों के मामलात में जल्दबाजी या चिड़चिड़ेपन से काम लेने की ज़रूरत ही आपको पेश नहीं आ सकेगी। यानी बेसिक तो जो भी अहम काम करेगा, अहम फैक्टर होगा, वो आपका पर्सनल कॉन्फिडेंस है। तो इसलिए अपने
कभी भी कॉन्फिडेंस को लूज़ करने की कोशिश मत कीजिएगा। वक्ती तौर पे हालात कितने भी मुश्किल हों, उनसे निजात का रास्ता, उनसे जो है ना आपको बचत, उस चीज़ों से अपने आप को बचाने के लिए बहुत सारे रास्ते आपके सामने ज़रूर आ सकेंगे। लेकिन उस वक्त जब आप अपने एतमाद में होंगे, आप बिल्कुल कॉन्फिडेंट होंगे। अदरवाइज़ घबराहट में तो फिर सामने वाला रास्ता भी आपको उसमें भी इल्यूजन आ जाता है। बुर्ज संभला वर्गो, यूरेनस जो है वो आपके 10वें घर में दाखिल हो रहा है। यह घर आपकी पेशा वराना ज़िंदगी यानी करियर से ताल्लुक़ रखता है। प्रोफेशनल लाइफ तो यही होती है। हमारे ख्याल में ये बताने की तो वैसे ज़रूरत नहीं होगी कि यूरेनस के इस घर में आमद के नतीजे में आपको अपने करियर के हवाले से बहुत सी अहम और गैर मुतवक्को तब्दीलियाँ जो हैं वो देखने को मिल सकेंगी। करियर के अलावा ये घर समाज में आपके मुकाम और पहचान से भी ताल्लुक़ रखता है। ज़ाहिर सी बात है कि यूरेनस के असरात के तहत आपको अपनी ज़िंदगी में इन हवालों से भी तब्दील जो है ना, इन हवालों में भी तब्दीलियाँ आपको देखने को मिल सकेंगी। यानी मुआशरे में आपकी पहचान यकसर तब्दील भी हो सकती है, क्योंकि ये मत भूलिएगा कि बुर्ज जौज़ा में अपने इस जो क़याम के दौरान यूरेनस जो बुर्ज हमल में मौजूद ज़ोहल और नेपच्यून के साथ तस्दीस यानी सेक्सटाइल बनाएगा, जिसके तहत इससे पैदा होने वाले रुझानात की शिद्दत जो है वो मामूल से काफ़ी ज़्यादा होगी। आपकी समाजी ज़िंदगी के हवाले से यूरेनस जो है ना गैर मुतवक्को तब्दीलियाँ पैदा करने का बाइस बनेगा। नई टेक्नोलॉजी, ऐप्स और एआई के जो चैट बूट हैं वो आपके काम करने के अंदाज में इनकलाब बर्पा कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए वही होगा कि अगर आप करना चाहें तो। नई मुलाजमत हासिल होने के रोशन इम्कानात मौजूद हैं, बल्कि ये भी हो सकता है कि आप मुलाजमत के जो झंझट हैं उनसे ही आपको निजात हासिल कर लें और निजात हासिल करके ख़ुद अपना कारोबार शुरू कर लें, क्योंकि यूरेनस जो है वो अपना रंग दिखाने पे जब आता है तो कुछ भी हो सकता है। अब अगर मैं, ये तो मुख्तसर सा अहवाल था, तो अगर मैं आपको कुछ मशवरे देना चाहूँ तो प्लीज़ संजीदगी से इस पर ज़रा तवज्जो कीजिएगा और ये कोई मुफ्त की चीज़ समझ के या बिल्कुल ये समझिएगा फॉर ग्रांटेड इसको नहीं लीजिएगा, वरना हो जाता है कभी कभी। तो जब कभी भी आपको ख्याल आएगा तो फिर आपको एहसास होगा कि हाँ ये बात तो हुई थी, तो अगर कर लेते तो टाइम के मुताबिक तो अच्छा हो जाता, फ़ायदा हो जाता आपका। तो पहला मशवरा तो मेरा आपके लिए यही है, क्योंकि आपकी जो जहानत है, जो आपकी स्किल्ड हैं, ऑलरेडी कुदरती तौर पे बिल्ट इन है बाय डिफ़ॉल्ट अल्लाह ने रखी है आपके अंदर, तो उसके मुताबिक टेक्नोलॉजी जो है वो आपका ख़ास शोबा है। ख़ुसूसन एआई के बारे में अपने इल्म को मज़ीद बढ़ाने की कोशिश कीजिएगा, यह आपके लिए बहुत ज़्यादा फ्यूचर में फ़ायदेमंद साबित हो सकेगा। और वैसे भी एक और भी यहाँ कि नई चीज़ों को अपनाने में या उस तरह का काम करने में, नई चीज़ों के साथ अपने आप को कोऑर्डिनेट करने में हिचकिचाहट जो है ना वो आपके अंदर नहीं आना चाहिए। तज़ब्ज़ुब ख़त्म कीजिएगा, बड़े एतमाद के साथ आगे बढ़िएगा और नई चीज़ों को अपनाने का हौसला अपने अंदर पैदा कीजिएगा। और दूसरा यही मशवरा ये है कि अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखिएगा, अपने काम और आराम जो है उसके दरमियान में तवाज़ुन बरकरार रखिएगा। ये नहीं है कि काम करने पे आएँ तो 3 दिन आप बिल्कुल रेस्ट नहीं करें और जब आराम करने पे आएँ तो 1 हफ़्ता घर में पड़े रहें, तो ये सारे काम ख़राब हो जाएंगे। और तीसरा और सबसे अहम जो मैं पहले कह रहा था कि अपना एतमाद इस हद तक वो बढ़ाइएगा कि अगर अचानक कोई तब्दीली आपके सामने आ जाए तो ज़हनी तौर पर आप तैयार रहिएगा, उसको अपना लीजिएगा, उसके मुताबिक अपने आप को एडजस्ट कर लीजिएगा या अपने हालात के मुताबिक उस तब्दीली के जो फ़वाइद हैं उनसे फ़ायदा उठा लीजिएगा। चौथा और सबसे अहम मशवरा है, पुरानी आदतों और तौर तरीक़ों से मत चिमटे रहिएगा। जो दूसरों का डीप एनालिसिस आप करते हैं उसमें टाइम ज़ाया मत करिएगा, क्योंकि नई आदतें और तौर तरीके अगर जब आप अपनाएंगे तो उनमें ये चीज़ बहुत ज़्यादा माइनर हो जाएगी, तो आपको इनसे बाहर निकलना होगा। अपनी ज़िंदगी और अपने मिजाज में आपको गुंजाइश पैदा करना होगी ताकि आप अच्छी चीज़ों को, पॉजिटिव जो है ना असरात की तरफ चलें, पॉजिटिव चीज़ों को अपनाएं और आने वाली जो तब्दीलियाँ हैं उनसे भरपूर दौर जो है आपका, उससे अपने आप को हम आहंग करने और अपनी ज़िम्मेदारियों से, अपनी लाइबिलिटीज़ और या नए आने वाले जो मौक़े हैं उनकी जो रिक्वायरमेंट्स हैं उनसे उदाबरा होने के लिए आपको जो है ना वो तैयार रहना होगा। और चूँकि जो ज़रूरी काम है वो तो डेफिनेट आपने करना ही है। आप इतने ज़हीन हैं कि आपको मज़ीद मुझे समझाने की ज़रूरत नहीं है। जो मुख्तसर सी मैंने 2-3 गुज़ारिशात पेश की हैं, मेहरबानी करके उस पर अमल करने की कोशिश कीजिएगा और जब आपको फ़ायदा मिले, आपको सुकून मिले, तो मेरे लिए दुआ ज़रूर कीजिएगा। जी, बात आ गई बुर्ज मीज़ान की, लिब्रा। ये भी चूँकि बहुत ज़्यादा सेंसिटिव बुर्ज है, इसके लिए बात करते हुए ज़रा थोड़ा सा हो जाता है, मैं भी कंट्रोल करता हूँ बहुत ज़्यादा, कोई ऐसी बात ना कहूँ कि आपके मिजाज पे गिरा गुजरे। तो यूरेनस आपके 9वें घर में दाखिल हो रहा है, तो अब ये 9वां घर जो है इल्म, सफ़र, अकायद व नज़रियात, नशर व इशात, तदरीस
यानी दरस व तदरीस और रूहानी तरक्की से ताल्लुक़ रखता है। यूरेनस का यहाँ आना आपकी ज़िंदगी में नई सोचें, नए अकायद और तजर्बात लाने का बाइस बनेगा। पुरानी रवायात टूट सकती हैं, नई राहें खुल सकती हैं, कुछ लोग आपकी ज़िंदगी से जा सकते हैं और बहुत कुछ नया आ सकता है। तो ये मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत ज़बरदस्त है। नवा घर जो है वो तवील सफ़र जो कि अमूमन बैरून मुल्क का होता है और आला तालीम से भी ताल्लुक़ रखता है, और बसा औक़ात तो ये होता है कि आपका सफ़र जो है वो तालीम की वजह से ही जो तय पाता है। तो इस नज़र के तहत आप जहां आपको बैरून मुल्क सफ़र करने का मौका मिलेगा, वहीं इस मौके से फ़ायदा उठा के आप आला तालीम हासिल करने के जो इम्कानात हैं उनको मज़ीद रोशन कर सकते हैं। ऐन मुमकिन है कि तालीम के सिलसिले में ही आपको बैरून मुल्क जाने का मौका मिल जाए, और ये तो बहुत ज़्यादा फिर वो एक पंथ दो काज हो जाएंगे। तो अपने ख़यालात की नशर व इशात जो हैं या उसका इजहार करने का जो है ना वो रास्ता भी खुला रखिएगा। सोशल मीडिया से दिलचस्पी रखने वालों के लिए ये नज़र जो है बहुत मुफीद और साबित हो सकेगी। ये सब बातें अपनी जगह, लेकिन मेरे ख़्याल में जो सबसे अहम बात है, यूरेनस की इस घर में आमद आपके अकायद व नज़रियात में गैर मामूली तब्दीलियों का बाइस बन सकती है। इसलिए आपको ज़रा दोबारा से रिव्यू करना चाहिए अपने अकायद व नज़रियात को भी, अपनी सोच को भी, क्योंकि ऐसी तब्दीलियाँ जो हैं वो हमारी ज़िंदगी के हर शोबे को मुतासर करती हैं। जब हम अकायद व नज़रियात तब्दील होते हैं तो फिर सारा कुछ तब्दील होता चला जाता है। इसलिए हर इंसान के लिए इनकी बहुत ज़्यादा अहमियत जो होती है, तो इस अहमियत को आपको जहन में भी रखना चाहिए, फरामोश नहीं करना चाहिए। अगर आपको कानूनी मामलात दरपेश हैं तो इनमें भी आपके लिए आसानियाँ पैदा हो सकेंगी, जबकि चंद गैर मुतवक्को जो चैलेंजेस जो हैं वो भी आपके सामने आ सकते हैं, यानी हालात का पांसा किसी भी रुख पर लड़ सकता है, तो उसके लिए आपको तैयार रहना होगा। बातें करने को और भी बहुत सारी की जा सकती हैं, लेकिन फिर बातें करता रहूँगा तो ये वीडियो फिर कई घंटों तक चली जाएगी, और जो कि मेरे ख्याल में अच्छा नहीं होगा। और फिर ऐसी बातें करने का फ़ायदा क्या, जब हम आखिर में जाके बेजार हो जाएं, बोरियत आ जाए आपने। तो बेहतर यही होगा कि इन अमूमी जो रुझानात हैं ना, जिनका मैंने अभी जिक्र किया है, तो उनको अगर हम मद्देनज़र रखें तो मैं चंद मुफीद मशवरे आपको डेफिनेट दे सकता हूँ। यहाँ भी कोशिश करूँगा कि आपको मशवरे हैं लेकिन ज़रा वैल्यूएबल मशवरे दिए जाएँ। तो पहला मशवरा तो ये है कि अपनी ज़िंदगी में नए नज़रियात जो हैं उनको खुशामदीद कहना, वेलकम करना सीखिएगा। इन अय्याम में आप नए नज़रियात को जितनी जल्दी कबूल कर लेंगे उतने ही सुखी रहेंगे। दूसरा मशवरा ये, नज़रियात के साथ साथ फिर डेफिनेट आपके हालात व वाक़यात जो इन्वायरमेंट जो उसके जो तरीक़ाकार होता है उसका बहुत सारी चीज़ें उसमें आ जाती हैं। आदात हैं, उसकी प्रैक्टिस आपको करना पड़ती है, क्योंकि अप्स डाउन बहुत ज़्यादा होती हैं, पुरानी रूटीन टूट जाती है, तो इस वजह से फिर बहुत ज़्यादा झिझक भी होती है। तो दूसरा मशवरा ये है कि आप अपनी तालीमी काबिलियत में अगर इजाफ़ा करना चाहते हैं तो ज़रूर कर लीजिएगा, उसके लिए ये वक्त बेहतरीन है। और नहीं भी करना चाहते तो मेरे कहने से शुरू कर लें, अब इंशाल्लाह उसका आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिल सकेगा। इसी तरह अगर आप लिखने लिखाने के हवाले से किसी प्रोजेक्ट पर काम करना चाहते हैं तो इसके लिए भी वक्त बहुत अच्छा है। हो सकता है कि आपने पहले जो भी काम किया हो उसमें आपको नाकामियों का सामना करना पड़ा हो, लेकिन इस वक्त जब आप ये दोबारा से तैयारी करेंगे और अपने आप को उसके लिए मेंटली प्रिपेयर कर लेंगे, और जो आपको मौके मिल रहे हैं, अपॉर्चुनिटीज़ मिल रहे हैं, उनको अवेल करने की कोशिश करें, तो उसमें कामयाबी मिलना शुरू हो जाएंगे जो कि पहले आपको नहीं मिल रही थी। ताहम तालीम या तहरीर के हवाले से कोई भी मनसूबा बनाते वक्त उसमें खातिर ख्वाह लचक ज़रूर रखिएगा, ताकि अचानक रूनमा होने वाली जो तब्दीलियाँ हैं उनसे निपटने में आपको आसानी हो। यानी कुछ ऐसे हालात वाक़यात आ जाएँ कि आपको फ़ौरी तौर पर अपनी तहरीर में अपने जो भी आपने उस वक्त क्रिएट किया होगा उसमें तब्दीली करना पड़े, हालात के मुताबिक उसको कोऑर्डिनेट करना पड़े, तो फिर आप आसानी से कर सकें। अगर उसमें मार्जिन ही नहीं होगा तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो ऐसी ही लचक आपको उस वक्त भी दिखाना होगा जब आप किसी सफ़र पर निकलने की मनसूबाबंदी कर रहे होंगे, क्योंकि अचानक पैदा होने वाले उतार चढ़ाव जो है ना आपके लिए बिल्कुल अनवांटेड जो होती हैं ना, वो उस तरह की मुश्किलात जो है ना वो पैदा करने का सबब बनते हैं जिनके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। तो इसलिए इन चीज़ों को ज़रा ध्यान में रखिएगा तो आपकी ज़िंदगी मज़ीद आसान हो जाएगी। बात आ गई जनाब बुर्ज अक़रब वालों के लिए, डाटा बुर्ज है, तो इसलिए क्योंकि ये जो अक़रबी अफराद हैं, यूरेनस इनके 8वें घर में दाखिल हो रहा है, और ये घर कई अहम मामलात से ताल्लुक़ रखता है। ये जैसे कि हयात नौ, नया जन्म, यानी क्या कहते हैं कि ट्रांसफॉर्मेशन जो है, विरासत, कर्जा, इंश्योरेंस और ऐसे मामला जिन पर अमूमन इसरारियत का जो पर्दा पड़ा रहता है, यानी बहुत सारी खुफिया बातें। लेकिन सबसे अहम बात जो है, मैं पहले भी इसका जिक्र बार बार करता रहता हूँ कि इस घर को मौत का घर भी कहा जाता है। सियाने कहते हैं, अब किस वजह से कहते हैं, क्योंकि जब ये घर कुव्वत में आता है
पावरफुल होता है। तो मौत से किसी न किसी अंदाज में आपका सामना हो जाता है, वो अपने वजूद का एहसास दिलाती रहती है। तो इसका मकसद हमें डराना नहीं बल्कि ज़िंदगी की जो अहमियत है उसका एहसास दिलाना होता है। ज़िंदगी की हकीकी कदर व कीमत वही लोग समझते हैं जो मौत के हर वक्त नज़दीक होने का शऊर रखते हैं। वो समझते हैं कि ये हमारी ज़िंदगी का हिस्सा है, तो इसलिए इससे डरना नहीं चाहिए बल्कि शऊर हासिल करना चाहिए और अपनी ज़िंदगी की अहमियत को जानना चाहिए। और जिन जिन उमूर पे पहले भी हमने जिक्र किया है कि यूरेनस की इस घर में आमद इन सब उमूर में अचानक तब्दीलियों और उतार चढ़ाव का सबब बनेगी। उस वक्त के दौरान आपको गहरे बातनी, नफ्सियाती और मालियाती जो इनकलाबात हैं वो देखने को मिल सकेंगे। 8वें घर की कुव्वत का एक और पहलू भी ये होता है कि इसके तहत गैर मुतवक्को पैसा मिलने के इम्कानात रोशन हो जाते हैं, यानी ऐसा पैसा जिसे हासिल करने के लिए आपको खुद से कोई एफर्ट नहीं करना पड़ती, ये खुद ब खुद किसी न किसी रास्ते से आप तक पहुँच जाता है। मसलन ख़ानदानी विरासत में हिस्सा मिल सकता है, स्टॉक एक्सचेंज में की गई सरमायाकारी आपके लिए जो नफ़ा बख्श साबित हो सकती है, कारोबार में कोई गैर मुतवक्को तौर पर मुनाफा जो आपको हासिल हो सकता है, कोई पुरानी डूबी हुई रकम वसूल हो सकती है। कुदरत को आप तक कुछ भी पहुंचाना हो तो वो उसके लिए हज़ार रास्ते ढूंढ ही लेती है। तो ऐसे फ़ायदा आपके जीवन साथी के तवज्जुह से भी आपको जो है ना मिल सकते हैं या आप तक पहुंच सकते हैं, क्योंकि 8वां घर मुश्तरका एहसासों से भी ताल्लुक़ रखता है, यानी ऐसे एहसास जिनकी मिल्कियत में आपके साथ कोई और शरीक होता है। 8वें घर में यूरेनस की आमद के बाद मुश्तरका एहसासों के मामलात में गैर मुतवक्को तब्दीलियाँ रूनुमा हो सकती हैं। इनमें बाज़ तब्दीलियों का तक जो ताल्लुक़ है वो आपको मिलने वाले जो गैर मुतवक्को पैसे से भी हो सकता है। एक और बात याद भी रखिएगा और उसके लिए अपने आप को ज़हनी तौर पर भी तैयार कीजिएगा कि यूरेनस की इस घर में आमद आपके ख़ानदानी इरादों के अयां होने का सबब भी बन सकती है। ऐसी चीज़ों से उदाबरा होने के लिए आपको जो है ना खासा अपने आप को ज़हनी तौर पर मजबूत बनाना होगा और कल्बी कुशादगी जो है उसकी ज़रूरत भी आपको पड़ सकती है। तो चलते चलते आपके लिए भी चंद मुफीद मशवरे, बल्कि मुफ्त मशवरे। पहला मशवरा तो ये है कि अपने माली उमूर की मनसूबाबंदी में पूरी एहतियात तो बारीक बीनी से जो है वो काम लीजिएगा, ताकि अचानक रूनमा होने वाली तब्दीलियों से ज़्यादा बेहतर अंदाज में निपट सकें। ताल्लुकात में गैर मुतवक्को तौर पर बुहरान की सी कैफियत पैदा हो सकती है, इसके लिए ख़ुद को ज़हनी तौर पर तैयार रखिएगा। अपनी ज़हनी सेहत का भी ख्याल रखिएगा, ये भी सब बड़ा ज़रूरी है। तो इसके लिए अगर किसी पेशेवर जो एक्सपर्ट की आपको खिदमत हासिल करना पड़े तो उससे भी गुरेज नहीं कीजिएगा, कंसल्टेंसी कीजिएगा, उससे सारे मामलात को शेयर कीजिएगा। इसके अलावा अपने ख़ानदानी राज़ों की हिफाजत कीजिएगा, वरना आप खासे ज़हनी दबाव और परेशानी का शिकार हो सकते हैं। बुर्ज कौस सेजिटेरियस, यूरेनस आपके 7वें घर में दाखिल हो रहा है। इस घर का ताल्लुक संजीदा मोहब्बत, देरीना रफ़ाक़तों और शराकत दारियों से होता है। ये शराकत दारियाँ कारोबारी भी होती हैं और जज्बाती भी। यूरेनस की यहाँ आमद आपके इस नोयत के ताल्लुकात को हिला कर रख देगी। बाज़ ताल्लुकात ख़त्म हो जाएंगे लेकिन नए ताल्लुकात उनकी जगह भी ले सकते हैं। किसी नए कारोबारी शराकत दारी का आगाज़ भी हो सकता है, मगर ये तो कारोबार की बात हुई, मगर जज्बाती हवाले से भी किसी नए रिश्ते का आगाज़ हो सकता है। कोई नई मोहब्बत आपकी ज़िंदगी में दाखिल हो सकती है, मगर ये मोहब्बत खासी गैर रवायती किस्म की होगी। हो सकता है ये वो मोहब्बत हो जिसे आजकल की दुनिया में लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप कहते हैं। यानी ऐन मुमकिन है कि आप और आपका महबूब एक शहर में ना हो, एक जगह में ना हो या एक ही मुल्क में भी ना हो, तो इसके बावजूद आपके दरमियान में एक मजबूत जो है ना प्यार भरा ताल्लुक़ जो है वो सवार हो जाए। और जहाँ नई और गैर रवायती जो मोहब्बतें हैं वो आपकी ज़िंदगी में आ सकती हैं, वहीं पुरानी मोहब्बतें आपकी ज़िंदगी से रुखसत भी हो सकती हैं। शादीशुदा लोगों को तलाक का सदमा भी बर्दाश्त करना पड़ सकता है। बहन भाइयों और पड़ोसियों के साथ आपके ताल्लुकात जो हैं उनमें खासा उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। अब आप भी इंतज़ार कर रहे होंगे कि मैं आपके लिए कुछ मुफीद मशवरे आपके सामने लेके आऊँ, तो ज़रूर जनाब मैं हाज़िर हूँ। तो इसके लिए जो पहला मशवरा वो ये है कि जो भी आपके रिश्ते हैं उनमें सिर्फ अपनी नहीं बल्कि दूसरे फ्रीक की, जो भी आपका है, बहन भाई साथी दोस्त, आपका साथी है, पड़ोसी है, तो उसकी जो आज़ादी का भी ख्याल रखिएगा। जब आप बात कर लें तो उसको भी बात करने का मौका दीजिएगा। ये नहीं हो कि आप अपनी बात करके बस अपना फ़ैसला करके चल पड़े, अगले की भी सुन लीजिएगा और दरमियानी रास्ता निकालने की कोशिश कीजिएगा। दयानतदारी को अपना शार अपनाइएगा।
बना लीजिएगा, क्योंकि अगर आप दयानतदारी से काम नहीं लेंगे तो फिर किसी न किसी वक्त आपके लिए भी मुश्किल हो सकती है। और वैसे तो प्यार में वो कहते हैं कि या प्यार भरे ताल्लुक़ में किसी किस्म की ख़यानत करने का आपको सोचना भी नहीं चाहिए। कोई नई कारोबारी शराकतदारी शुरू करने से पहले या कोई भी कानूनी मुआहदा करते हुए हर पहलू और हर नुक्ते की अच्छी तरह से छान पटक कर लीजिएगा। बहुत ज़्यादा डीप डाउन उसकी स्टडी कीजिएगा, देख लीजिएगा उसमें क्या क्या फ्लॉज हैं, अगर कोई वीक पॉइंट हैं या आपके फ़ायदे में कोई चीज़ नहीं है तो उसको तब्दील कर लीजिएगा। पुराने झगड़ों में जान डालने और उन्हें घसीटते रहने से गुरेज कीजिएगा, वरना नुकसान हो सकता है। जो ठीक है, गुस्सा आता है, नाराज़गी हो जाती है, तो उसको फॉर द लॉन्ग रन नहीं लेके चलना चाहिए। जहाँ है आप उसको छोड़ने की कोशिश करनी चाहिए। नहीं सुलह करते ना करें, कुछ नहीं करें, आप हालात को बेशक फ्रीज रहने दें, लेकिन उस पर अपने जो एनर्जी है वो वेस्ट नहीं कीजिएगा। और अगर हो सके, मुमकिन हो तो जैसे भी मुमकिन हो सकेगा सुलह सफाई करके मामला को ख़त्म कीजिएगा और अपने आप को आगे बढ़ा लीजिएगा। बुर्ज जद्दी, कैप्रिकॉन की बारी आ गई जी। यूरेनस कैप्रिकॉन वालों के छठे घर में दाखिल हो रहा है। इस घर का ताल्लुक आपकी सेहत और रोज़मर्रा जो मामलात हैं यानी उनसे है। और यूरेनस की यहाँ आमद आपकी सेहत, खुराक और रूटीन को गहरे तौर पर मुतासर करने का सबब बन सकती है। यूँ समझ लीजिएगा कि आपकी ज़िंदगी जो रूटीन है रोज़मर्रा की जो आम मामूलात की, तो वो तो यकसर तब्दील होती हुई नज़र आ रही है। आपकी सेहत के हवाले से अगर मैं बात करूं तो आपको नई आदत जो हैं वो इख्तियार करना होंगे। ये सोने जागने की है, चलने फिरने की है, एक्सरसाइज करने की, खाने पीने की, ये सारी चीज़ें जो हैं इनमें आपको पॉजिटिव वे में तब्दीली कर लेना चाहिए और यकीनी तौर पर ये आपके हक़ में बहुत ज़्यादा मुफीद साबित हो सकेंगे। काम के हवाले से अगर बात की जाए तो आप फ्रीलांस काम करने की तरफ माइल हो सकते हैं, क्योंकि यूरेनस को आज़ादी बहुत पसंद है। खुराक या नींद के मामलात में आने वाली अचानक और गैर मुतवक्किल तब्दीलियाँ जो हैं वो आपके लिए परेशान कुन साबित हो सकती हैं। ख़ुद को ज़हनी तौर पर जो है इसके लिए अपने आप को आपको तैयार रखना चाहिए, क्योंकि बंदा मेंटली अगर प्रिपेयर्ड है किसी काम के लिए तो यकीनी तौर पर हालात कैसे भी आएंगे सामने तो बंदा उसको बैलेंस कर लेता है या उसका सामना कर लेता है। अपनी ज़ाती और पेशा वराना ज़िंदगी के दरमियान आपको ख़ासा बैलेंस जो है वो रखना पड़ेगा। जो भी तवाज़न है दोनों के दरमियान में वो कायम करना पड़ेगा। याद रखिएगा कि काम करना ज़रूरी होता है, लेकिन इसके साथ साथ आराम और तफरीह के लिए वक्त निकालना भी उतना ही ज़रूरी होता है, ताकि इससे आपकी ज़िंदगी जो है वो मुतवाज़न रहती है, बैलेंस रहती है। और मशवरा अगर देखा जाए तो यहाँ यही है कि अपनी सेहत के मामलात में थोड़ा जिद्दत लाइएगा, थोड़ा सा उसको मॉडिफाई कीजिएगा, अपग्रेड कीजिएगा। इसके लिए किसी पेशेवरान एक्सपर्ट से यानी डॉक्टर, फिज़िकल ट्रेनर से या डाइट एक्सपर्ट से आप मशवरा कर सकते हैं, तो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकेगा। अपने काम की शेड्यूल जो है उसमें लचक रखिएगा ताकि आराम और तफरीह के लिए खातिर खा वक्त निकाला जा सके। अगर ज़हनी दबाव महसूस हो तो उसे नज़रअंदाज नहीं कीजिएगा, फौरी तौर पर उसका कोई ना कोई हल करने की कोशिश कीजिएगा। इसी तरह अगर सांस, फेफड़ों या कंधों के हवाले से कोई तिब्बी मसला दरपेश हो तो इस पर भी फौरी आपको तवज्जो देना होगी, वरना अगर आप इग्नोर कर देंगे जो हस्ब मामूल तो फिर जो आपके आदतें हैं वो भी नहीं आप चेंज कर पाएंगे, और जो अपनी सेहत का जो मामला है या अपनी ज़ात का मामला है तो उसको भी आप बेहतर तरीके से नहीं हैंडल कर सकेंगे। तो फिर कोई ना कोई तकलीफ़, बीमारी या कोई ना कोई उलझन वो आपका जो है ना वो क्या कहते हैं कि बस रास्ते की रुकावट साबित हो सकती है। बुर्ज दलो, एक्वेरियस, यूरेनस आपके 5वें घर में दाखिल होने वाला है। ये घर जो गैर संजीदा मोहब्बत यानी रोमांस, सैर व तफरीह और तफरीही सरगर्मियाँ, तख्लीकी सरगर्मियाँ और आपकी ज़िंदगी में शामिल जो बच्चे हैं उनसे ताल्लुक़ रखता है। यूरेनस की यहाँ आमद आपके जो तख्लीकी जौहर हैं, आपके अंदर जो क्रिएटिविटी है, जो आपको खूबियाँ अल्लाह ने रखी हैं, तो उसमें उसको एक किस्म का बॉइलिंग पॉइंट की तरफ ले जाएगा। एकदम से उसमें बहुत ज़्यादा वो एक्टिव हो जाएगा ये जो जज्बात हैं या ये खूबियाँ हैं। तो आप अपनी जो कल्बी जज्बात हैं उनका तख्लीकी अंदाज में इजहार करने की राहें तलाश करने की कोशिश करेंगे, ढूंढना शुरू हो जाएंगे कि किस तरह से अपने आप को एक्सप्लोर कर सकते हैं आप दूसरों के सामने। तो हो सकता है कि इस ख्वाहिश के तहत आपको एक तरह की बेचैनी भी लाहक हो जाए, आप थोड़ा सा बेचैन नज़र आएँ, और लेकिन ये जो इंटरनल होगी और ये बेचैनी जो है ये आपको कोई नई किताब लिखने की तरफ भी ले जा सकती है, यूट्यूब चैनल शुरू करवा सकती है आपसे, ब्लॉगिंग की तरफ ले जा सकती है, पॉडकास्ट की तरफ जा सकते हैं, डिजिटल मीडिया की तरफ भी आपका रुझान हो सकता है और उसका कोई शोबा और इख्तियार कर सकते हैं आप। तो वो कंटेंट
رائٹنگ شروع ہو سکتی ہے. مختصر اگر میں لفظوں میں اختصار کے ساتھ بات کروں تو آپ ایک نئے اور خوشگوار تخلیقی سفر پر جو ہے نا وہ روانہ ہو جائیں گے یا ہو سکیں گے، اپنے آپ کو اس طرف لے جائیں گے. یورینس کی اس گھر میں آمد کا ایک اور خوشگوار پہلو یہ بھی ہے کہ اس کے تحت آپ کی زندگی میں اچانک محبت داخل ہو سکتی ہے. یہ بہت زیادہ اہم فیکٹر ہوتا ہے زندگی میں کسی کے بھی. تو اس کے علاوہ بہت سارے جوڑے، بہت سارے شادی شدہ افراد جو ابھی اولاد کی جو معاملات ہیں وہ زیادہ ان کے لیے اطمینان بخش نہیں ہیں یا ان کو ابھی اولاد نہیں ملی، تو اب جو ہے اولاد کے جو خواہشمند جوڑے ہیں ان کی مرادیں اچانک پوری ہو سکتی ہیں. تاہم جو پہلے سے ہی اولاد والے ہیں انہیں اپنے بچوں کے حوالے سے کچھ غیر متوقع چیلنجز اور مسائل بھی درپیش ہو سکتے ہیں، اور آپ کو اس کے لیے تیار رکھنا چاہیے. ایک طرف بے اولاد جو جوڑے ہیں ان کی خواہش پوری ہو سکتی ہے، اولاد مل سکتی ہے. جو اولاد والے ہیں ان کے لیے کچھ چیلنجز اولاد کے حوالے سے، کچھ ایسی نئی مسائل، کچھ کمپلیکیشنز آ سکتی ہیں. اس کے لیے اگر آپ مینٹلی جو ہے نا وہ تیار ہیں، اپنے آپ کو اپنے ایکٹیو رکھا ہوا ہے، تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، سارا کچھ معاملہ سیٹل ہو جائے گا اور آپ آسانی سے اس کا کوئی نہ کوئی حل ایسا نکالیں گے کہ لوگ شاید اس سے حیران بھی ہو جائیں. تو اگر مشوروں کی بات یہ ہے تو آپ کو اپنے تخلیقی جوہر جو آپ کے اندر کریٹیوٹی ہے یا آپ کا ایسا عنصر رکھا ہوا اللہ نے، تو اس کا اظہار کھل کے کرنا چاہیے. کسی طرح کی جھجک اور تذبذب جو ہے اس کو جو ہے نا وہ اپنے آپ پہ حاوی نہیں ہونے دینا چاہیے. آپ نے اعتماد کو قائم رکھنا چاہیے، کیونکہ جب سیلف کانفیڈنس ہوتا ہے بندہ تو وہ پھر کسی بات کو سر پہ حاوی نہیں ہونے دیتا. اپنے دل کی آواز پہ کان رکھیے گا، کان دھریے گا، سمجھیے گا کہ دل کیا کہہ رہا ہے، کیونکہ شاید آپ کے لیے بہت زیادہ اس میں بہتری ہو جائے. کیونکہ زیادہ تر معاملات جو اس میں دل کا مشورہ آپ کے لیے بہترین ثابت ہو سکتا ہے، بشرطے کہ وہ حالات کے مطابق جو ہے نا آپ اپنے آپ کو اس سے کوآرڈینیٹ کر لیں یا حالات کے مطابق اپنے جو اس دل کے مشورے کو لے کے چلیں. تو لیکن قسمت آزمائی کے کھیلوں کی طرف ہرگز بالکل نہیں جانا. آپ کو گیمبلنگ کی طرف نہیں جانا یا کوئی بھی اور ایسا جہاں بالکل برائنڈ گیم ہے اور پیسہ کا نقصان ہو سکتا ہے، وہاں بالکل نہیں. چاہے کتنا بھی آپ کا دل چاہے کتنا بڑا آپ کو بینیفٹ نظر آ رہا ہو، لیکن ایسی باتوں میں دل کی کوئی بات آپ نے نہیں سننی، چاہے کچھ بھی ہو جائے. اور اس کے علاوہ محبت جب ہو جائے، جب تک نہیں ہے تو پھر تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں کوئی مشورہ نہیں دوں گا، جیسے مرضی وقت گزاریے گا. لیکن جب محبت ہو جائے تو اپنا رویہ حقیقت پسندانہ رکھیے گا، گراؤنڈ ریئلٹی کو مد نظر رکھیے گا، اس کے مطابق ہی اپنا ایک شیڈول بنائیے گا. خوابوں میں یا خواب و خیال کے جو بادل ہیں ان میں اڑنے پھرنے سے آپ کو گریز کرنا چاہیے. یعنی خواب و خیال میں گم نہیں رہنا چاہیے، پریکٹیکل لائف کی طرف آنا چاہیے. ورنہ یورینس جو ہے نا وہ کوئی بھی اچانک آپ کو جھٹکا دے گا، اور یہ جھٹکا آپ کے خاصا ناخوشگوار بھی ثابت ہو سکتا ہے. تو پھر آپ کو شاید اس وقت احساس ہو کہ یہ کام غلط ہو گیا، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. اور تھوڑی سی احتیاطی تدابیر بھی آپ اپنائیے گا اپنی زندگی کے، اور خاص طور پہ جو آپ کے راز ہیں، جو آپ سیکریسی اپنی، اس کی حفاظت ضرور کیجیے گا. برج ہاتھ پائسس، یورینس آپ کے چوتھے گھر میں داخل ہو رہا ہے. اس گھر کا تعلق آپ کے گھریلو معاملات سے، یعنی گھر، خاندان، گھر کے اندر کے ماحول، اہل خانہ اور نجی زندگی کے علاوہ زمین و جائیداد کے امور سے چوتھے گھر کا تعلق ہوتا ہے. یورینس کی یہاں آمد جو ایسے تمام معاملات میں حسب معمول اچانک اور غیر متوقع تبدیلیوں اور ٹرانسفارمیشن جو ہے نا اس کا سبب بنے گی. ایسی تبدیلیاں کہ بالکل ہی کایا پلٹ کر کے رکھ دیں گے. تو ایسی چیزیں آپ کے سامنے آنا شروع ہو جاتے ہیں. گھر والوں کے جو جذبات ہیں ان میں بھی کوئی تھوڑا سا جذباتیت، وہ کیا کہتے ہیں، شورش پیدا ہو سکتی ہے، جو یعنی یہ تھوڑا سا نیگیٹو ورڈ ہے. تو اس لیے کوئی جذباتی جو کیفیات ہے اس میں نیگیٹیوٹی زیادہ ہوگی، اور سب کے مزاج جو ان میں تیزی دیکھنے کو ملے گی. اس لیے انہیں ہینڈل کرنے میں احتیاط کے ساتھ ساتھ صبر و تحمل سے بھی کام لیجیے گا. یعنی ایک ہی پارٹی کی سن کے فیصلہ مت کیجیے گا، دونوں پارٹیوں کو یا باقی دیگر جو لوگ پارٹیسپینٹ اس میں شامل ہیں ان کی بھی بات سن لیجیے گا. آپ کو فیصلہ کرنے میں زیادہ آسانی ہو جائے گی. اس کے علاوہ اچانک گھر تبدیل کرنے کا آپ کو موقع مل سکتا ہے یا ضرورت پڑ سکتی ہے. اس کے لیے بھی آپ کو تیار رہنا ہوگا، ذہنی طور پر تیار رہیے گا. اگر کوئی ابھی سے بے شک آپ کوئی پریکٹیکل اس کے لیے کوئی کام شروع کرنا چاہتے ہیں تو کر لیجیے گا، تاکہ موقع کے مناسبت سے آپ اپنا جو نا کیا کہتے ہیں کہ جو ذمہ داری ہے اس کو انجام دے کر اپنے آپ کو پرسکون بنا سکیں. اس کے علاوہ گھر کی تزئین و آرائش ہے، تعمیر و مرمت ہے، اس کے حالات بھی پیدا ہو سکتے ہیں. نئی رہائش گاہ میں جانے کا موقع بھی مل سکتا ہے. ہو سکتا ہے کہ یہ ایک وقت میں آپ کو دو رہائش گاہوں میں وقت گزارتے ہوئے دیکھ پائیں.
कि कुछ नया जो आप तैयारी कर रहे हैं या नया ले रहे हैं और जो पुराना है वो भी अभी कायम है, तो दोनों जगह आपको अपना जो है ना वो क्या अपनी वजूद नज़र आता हुआ जो है ना महसूस करेंगे आपके ये क्या हो रहा है। पहले तो एक घर में नहीं सुकून हो रहा था, अब दो जगह जाके आप पीसफुल हो रहे हैं। और एक और अहम बात ये है कि इस नज़र के तहत आपके ख़ानदानी राज जो है ना वो ज़ाहिर हो सकते हैं, इसलिए अपने ज़ाती राज़ों की जो है ना बहुत ज़्यादा केयर कीजिएगा, बहुत ज़्यादा हिफाजत कीजिएगा। ये एक ऐसी सूरत हाल होगी जिसके लिए आपको ज़हनी और जज्बाती तौर पर भी तैयार रखना होगा। हो सकता है कभी ये जज्बाती तौर पर कुछ ऐसा मामला आ जाए कि आपके मुंह से कुछ बात निकल जाए जो बाद में संभालना या उसको समेटना मुश्किल हो जाए, और वही चीज़ आपके लिए जो है ना बहुत ज़्यादा तकलीफ दह साबित हो जाए, तो या तकलीफ दह साबित हो सकती है। तो इसलिए बचिएगा ऐसी चीज़ों से। जज्बाती इस्तेहकाम हासिल करने के लिए आप मुराकबा और दीगर रूहानी मशागल जो हैं उनका सहारा ले सकते हैं, यानी इबादत और जो दुरूद व वज़ाइफ जो हैं उनकी कसरत से उनका विर्द कीजिएगा, उनको अपनाइएगा, अपनी रूटीन का हिस्सा बना लीजिएगा। और यही आपके लिए हमारा जो है ना पहला मशवरा तो यही होगा। दूसरा मशवरा ये है कि घर वालों के साथ ताल्लुकात उनमें गैर मुतवक्को उलझने और मसाइल पैदा हो सकते हैं, उसके लिए भी तैयार रहिएगा। और इन चीज़ों से निपटने के लिए, इन मामलों से उदाबरा होने के लिए अपने रवैये में आपको लचक रखना होगी। आप खुद से जब फ्लेक्सिबल बिहेवियर के आदी हो जाएंगे या उसको अप्लाई करना शुरू कर देंगे दूसरों के लिए भी, तो यकीनन घर वालों को भी उस रवैये का जो है ना फ़ायदा हो सकेगा। और आपको तो डेफिनेट होगा ही होगा, क्योंकि आपके घर वाले और आपका रवैया और आपकी ज़ात सारे फ़ायदे में हो जाएंगे जब आप अपने आप को फ्लेक्सिबल बनाएंगे। आज के लिए तो मैं यही कहूँगा कि बस इससे आगे नहीं जाना चाहिए मुझे, क्योंकि बात बहुत लंबी होगी, पहले भी बहुत लंबी होगी ये वीडियो। तो उम्मीद और दुआ ये है कि जो भी यूरेनस का जो बुर्ज जौज़ा में ट्रांजिट हो रही है वो आपके लिए और आपके प्यारों के लिए साद और खुशगवार साबित हो सके, उससे आप फ़ायदा उठा सकेगा। इसके साथ साथ आप वेबसाइट को भी ज़रा विज़िट कीजिएगा, उस आप अपना दिन, हफ्ता, महीना, साल और मखसूस जो आर्टिकल हैं वो भी, और हालात के मुताबिक बहुत ज़्यादा इल्म और हिकमत की बातें आप तक हम पहुंचाने की कोशिश करते रहते हैं। तो इसके अलावा मेरी अगर ज़रूरत हो तो बिल्कुल नंबर आ रहे हैं, आप रब्ता कर सकते हैं, तो पूरे एतमाद के साथ। तो जो भी तरीक़ाकार है उसको फॉलो कीजिएगा। मैं आपकी मदद के लिए, आपका साथ देने के लिए तैयार हूँ। हाँ, ऊंच नीच हो जाती है, अब मेरे साथ भी बहुत सारी चीज़ें चलती रहती हैं, तो इसलिए अगर कोई 19-20 भी हो जाए तो उसको माइंड नहीं किया करें। तो इसके साथ ही इजाज़त चाहूँगा। आमिर मियां और एस्ट्रो को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।